नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माह रमज़ान के इस स्पेशल प्रोग्राम के सिलसिले में मैं आपका मेज़बान जावेद इकबाल आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। उम्मीद करता हूँ क्या आपके रोज़े अच्छे से गुजर रहे होंगे। आज मैं सबसे पहले आपको अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। आज जो हमारे साथ मेहमान हैं, सबसे पहले जनाब मुश्ताकुल हक सिकंदर साहब हमारे साथ श्रीनगर से जुड़े हुए हैं। जनाब मुश्ताकुल सिकंदर साहब, आप एक रिसर्चर हैं और एक अच्छी खासी निगाह रखते हैं मौज़ूआत पर, ख़ासकर इस्लामी मौज़ूआत पर। मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। शुक्रिया जावेद। मेरे थैंक यू वेरी मच। मेरे दूसरे जो पैनलिस्ट हैं, आप जानी पहचानी शख्सियत हैं, किसी दावत के मोहताज नहीं हैं। जनाब डॉक्टर नसीम रफ़ी आबादी साहब, जो मेरे साथ जुड़ गए हैं श्रीनगर से। जैसा आप जानते हैं कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के शोबे रिलीजियस स्टडीज़ के सरबराह हैं। जनाब हमीद नसीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। मेरे तीसरे पैनलिस्ट जो हैं वो भी किसी दावत के मोहताज नहीं, अक्सर मेरे प्रोग्राम्स में आते रहते हैं। जनाब डॉक्टर नज़ीर जरगर साहब, जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी से वाबस्ता हैं, एक इस्लामी स्कॉलर हैं। मैं आपका खैर मकदम करता हूँ। जनाब डॉक्टर नज़ीर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। मेरे जो चौथे पैनलिस्ट हैं वो भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, अक्सर मेरे प्रोग्राम्स में आते रहते हैं। जनाब डॉक्टर आदिल गुलजार साहब श्रीनगर से जुड़ गए हैं हमारे साथ। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। इंशाल्लाह प्रोग्राम, जैसा कि आप जानते हैं कि आज का मौजू जो है वो माह रमज़ान, प्रमोशन ऑफ पीस एंड ट्रैंक्विलिटी है। इस पे आज हम जो गुफ्तगू करने जा रहे हैं, आज के इस मौजू के हवाले से, माह रमज़ान जो एक अमन का महीना है, माह रमज़ान जो भाईचारे का महीना है, माह रमज़ान जो अखुवत का महीना है, इस सिलसिले में आज हम अपने पैनलिस्ट के साथ गुफ्तगू करेंगे। और सबसे पहले मैं आज थोड़ा सा रिवायत से हटकर यहाँ पे डॉक्टर नज़ीर साहब को लेना चाहूँगा सबसे पहले, और उनसे पूछना चाहूँगा कि डॉक्टर साहब आप हैं वहाँ पे? जी डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आप अपना माइक जो है वो अनम्यूट करें। डॉक्टर नज़ीर साहब, आप अपना माइक अनम्यूट करें। जी, जी, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? डॉक्टर बहुत साहब, आप कम मेरी आवाज़ आवाज सुन रहे हैं? हाँ, अभी तो आ रही है। मैं अभी पूरी आ नहीं रही है? सुन पा रहा हूँ आपकी आवाज, लेकिन हाँ, समझ पा रहा हूँ। अच्छा, अभी अगर कोई गड़बड़ हो गई आवाज़ में तो मुझे बता दीजिएगा। आज मैंने आपको सबसे पहले इसलिए लेना चाहा ताकि ज़रा थोड़ी-सी रिवायत जो है वो उससे हटकर ही कभी-कभी काम किया जाना चाहिए। तो डॉक्टर नज़ीर साहब, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे ये होगा कि इस्लाम जो है ये अमन का पैगाम देता है, और इस्लाम अमन और भाईचारे का मजहब है। माह रमजान और रोजे किस तरह से इस अमन, पीस और ट्रैंक्विलिटी को एनलाइट कर सकता है, इस पे जरा आप रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, रमज़ानुल मुबारक के जो मकासद हैं, जो हुक्म है ये अल्लाह ताला का, इसका मकसद ये है कि बंदे के अंदर अल्लाह ताला का खौफ पैदा हो, तकवा पैदा हो। और तकवा की जो और मानिया तशरी जामिया बोलते हैं, जिसमें सारी चीज़ें आ जाएं, और मानिया होते हैं कि जो इसमें ना आए वो ना बोला जाए। जी, तो इस तरह की जो तशरीह सारी चीज़ें मिलाकर तकवा की गई हैं।
اس کا مطلب یہ ہے کہ بندہ ان تمام اعمال سے دور رہے جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے. ایک طرف تو یہ بات کہی گئی فساد ان اللہ لا يحب فساد، اللہ تعالی فساد نہیں چاہتا ہے. تو ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر نذیر صاحب، آپ کا انٹرنیٹ میرے خیال میں کچھ ڈاکٹر صاحب آپ کی انٹرنیٹ کا کنیکشن جو ہے وہ کچھ گڑبڑ کر رہا ہے. میں آپ کی طرف دوبارہ آؤں گا. یہاں پہ ذرا میں ڈاکٹر عابد صاحب کو لینا چاہوں گا. ڈاکٹر عابد صاحب، آپ سے میرا یہی سوال ہوگا کہ امن کے اس پیغام میں اور بھائی چارے کے اس پیغام میں، ٹرینکولیٹی کے اس پیغام میں. ہیلو جاوید صاحب، جاوید صاحب السلام علیکم. جی آپ کا جو آڈیو ہے نا وہ بالکل خراب آ رہا ہے، آپ ذرا چیک کر لیجئے. میرا جی وہ نیٹ جو آپ جی جو آپ ابھی لائیو چل رہا ہے نا اس پہ بھی آپ کا آڈیو ہے نا بالکل خراب ہے. میں نے پہلے سوچا کہ شاید میری ہی ڈیوائس میں کچھ ہے، لیکن یہاں سے میں نے دوسرے ڈیوائس سے دیکھ لیا، وہ چیک کر دیا نا لائیو. دیکھ لیجیے ابھی کیسا ہے. اب تو ٹھیک ہو رہا ہے، اب ٹھیک ہے. تھوڑا سا پہلے بالکل خراب تھا. ابھی کیسا ہے؟ ہلو پھر اچھا اب ٹھیک ہے. ابھی کیسا ہے؟ اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے، اب آپ کا ٹھیک ہے. پہلے تھوڑا سا پرابلم تھا اس میں، اب ٹھیک ہو گیا. چلیے آپ جاری رکھیے سر. جناب عابد صاحب، آپ کہاں چلے گئے؟ آپ وہیں پر ہیں؟ جی نہیں چلیں. ڈاکٹر نذیر صاحب، جی ڈاکٹر نذیر صاحب، آپ تک میری آواز پہنچ رہی ہے؟ جی ہاں آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ سے جو میں نے سوال پوچھا تھا اس پہ ذرا آپ روشنی ڈالیے گا. اب میں وہیں سے بات اپنی شروع کروں گا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ نے فرمایا اگر رمضان میں آپ لوگوں سے کوئی جھگڑے والی حرکت کرے اور غصہ دلانے والی بات کہے تو آپ اسے کہیں میں روزے دار ہوں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ٹوٹلی یہ حکم ہے کہ کفو ایدیکم، یعنی رمضان کے اندر اپنے ہاتھ ایسے روکو کہ کہیں فتنہ فساد وغیرہ، اتنا نہیں کہ فتنہ فساد میں آپ کا ہاتھ نہ پڑے، بلکہ اگر آپ کو مجبور کیا جا رہا ہو لڑائی میں کسی ڈسپیوٹیشن میں کرنے کی، آپ یہ کہو کہ میں روزے دار ہوں. تو اس انداز سے ایک سوچ بنتی ہے روزے دار کی کہ مجھے کہیں بھی کوئی ایسی منفی حرکت نہیں کرنی چاہیے جس میں سوسائٹی کے اندر، معاشرے کے اندر اور دو انسانوں کے بیچ میں ایک ایسا بھید بھاؤ پیدا ہو جائے، ایک ایسی آپس میں ایک دوسرے کا گریباں پکڑنے کی نوبت آئے. ایسی حد تک تو جانا ہی نہیں چاہیے کیونکہ آپ روزے دار ہو. اس طرح سے اس سوچ کو اگر آپ ایکسٹینڈ کریں گے پورے معاشرے کے اندر، آپ دیکھیں گے کہ رمضان میں جو سوچ بنائی جا رہی ہے اور پھر جو عملی نمونہ بتایا جا رہا ہے وہ پورا کا پورا امن اور شانتی اور انسان دوستی اور اپنی زبان کو، اپنے ہاتھ کو تکلیف دینے سے روکنا ہے. اب دیکھیں دوسری بات حدیث فرمائی ہے کہ من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة الا ان يدع طعامه وشرابه. جو آدمی رمضان کے اندر جھوٹ بولنا نہ چھوڑے اور جھوٹ کے مطابق عمل کرنا ترک نہ کرے، اللہ کو اس کا کھانا پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. اس کا مطلب یہ ہوا، دیکھیں جھوٹ سے فساد پھیلتا ہے، جھوٹ سے لوگوں کی عزتوں پر آدمی ہاتھ اٹھاتا ہے، اور جھوٹ سے نفرتیں پھیلتی ہیں اور نفرتوں سے فتنے اور فساد پھر رونما ہو جاتے ہیں. جو آدمی اس جھوٹ پر اور جھوٹی افواہی پر اور جھوٹی گواہیوں پر عمل کرتا رہا تو پھر اللہ کو کرنے سے وہ مقصد بندے کو حاصل نہیں ہوتا ہے جو مقصد تقوی میں ہے. تو تقوی سراسر اللہ سے ڈرنا اور ان اعمال سے ڈرنا جو اعمال اللہ کو پسند نہیں ہیں. اللہ کو غیبت پسند نہیں جس سے نفرت پیدا ہوتی ہے، جس سے قتل و غارت گری ہوتی ہے. غیبت سے قتل و غارت گری ہوتی ہے، اور غیبت کو بدکاری سے اشد گناہ کہا گیا ہے، اور بدکاری سے نفرتیں اور حسدیں اور عداوتیں پیدا ہو جاتی ہیں.
اب آپ دیکھیں رمضان کو جس اینگل سے آپ دیکھنے کی کوشش کریں گے، یہ آدمی کے دل کے اندر محبت، آدمی کے ہاتھ پیروں کے اندر شانتی پھیلانے کا ذریعہ رمضان بناتا ہے۔ اس طرح سے ماہ رمضان انسان کے اندر ایک ایسی سوچ پیدا کرتا ہے کہ یہ آدمی دوسروں کے لیے رحمتیں پھیلانے والا بنتا ہے، زحمتیں پھیلانے والا نہیں بنتا ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب، آپ نے تشریح پیس کے حوالے سے کی ہے اور رمضان کے حوالے سے۔ یہاں پہ جناب میں لینا چاہوں گا ڈاکٹر عابد صاحب کو۔ ڈاکٹر عابد صاحب آواز آ رہی ہے نا؟ اب آڈیو ٹھیک ہے اب؟ جی بالکل آڈیو ٹھیک ہے۔ جی ڈاکٹر صاحب، جی ڈاکٹر صاحب یہاں پہ ایک سوال یہ ابھرتا ہے کہ آپ ایک سوسائٹی میں جو ڈسرپشن آف پیس ہوتا ہے، ایک معاشرے میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پیس کا عنصر جو ہے وہ ڈسرپٹڈ ہے، ایسے کون سے فیکٹرز ذمہ دار ہوتے ہیں جو معاشرے کے اس پیس کو شٹر کرتا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب۔ جی جاوید صاحب السلام علیکم۔ میں مقدمے کے طور پر کچھ میں پہلے عرض کروں گا، پھر میں اس کی طرف آؤں گا۔ اصل میں اسلام جو ہم جانتے ہیں کہ سلم یعنی سلامتی سے مشتق ہے، اور اس میں سلامتی امن و صلح کے مترادف ہے۔ ہم انسانی وجود جو ہے، جیسے کہ احیاء العلوم میں حضرت علامہ غزالی رحمۃ اللہ علیہ اس پہ انہوں نے سحر حاصل تبصرہ اس پہ کیا ہے کہ یہ بایولوجیکل سیلف اور ایموشنل سیلف اور اسپرچول سیلف کے کنٹیکسٹ میں اسٹڈی ہم کرتے ہیں، جس پر ہم اگر بات کریں تو انسان کے اپنے وجود کے ساتھ جو کہ وہ اپنے بایولوجیکل سیلف، ایموشنل سیلف اور اسپرچول سیلف میں اعتدال پیدا کرے، خود اپنی جو اس میں وہ اگر اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے، اگر فار ایگزامپل بایولوجیکل سیلف میں بگاڑ پیدا ہو جائے تو اس کی صحت خراب ہوگی، اور اگر ایموشنل سیلف میں جیسے مثلا خوشی، غم، محبت، عقیدت، عزت، آبرو، مثلا ایسی جو فیکلٹیز ہیں یا ان کے یا احساسات میں جو بے جا توقعات سے اس میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے، اور اس کو اور پیس کو جو انسان کا اندر کا پیس ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے۔ اسی طرح اگر اسپرچول سیلف میں مثلا روحانی بود کی جو توقعات ہے، جو بندگی اور عبادات اور حقوق اللہ اور حقوق انسانی کے حوالے سے جو وہ اسپرچول سیلف اس کے ساتھ مختص ہے، اس میں بھی کیا ہوتا ہے، اس میں اعتدال اور ایکویبریم کی حالت کو برقرار رکھنا ہے، اور اگر اس اعتدال اور ایکویبریم کی حالت کو اس کو ہم برقرار رکھیں گے، وہی امن و سلامتی ہے، اسی کو امن و سلامتی کے ساتھ تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ مثلا ان ادر ورڈز ہم کہہ سکتے ہیں کہ انسان کو مثلا پروردگار کے مقابلے میں ایبسلیوٹ، جیسے ہم کہتے ہیں، اگر ہم باب افتعال میں اس کو سلم کو لیں تو وہ تسلیم ہو جاتا ہے، یعنی ہمیں کیا کرنا ہے، ایبسلیوٹ سرنڈر کرنا ہوگا اللہ تعالیٰ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انہوں نے احکامات، جو انہوں نے تعلیمات دی ایک مسلمان کے لیے، اس کے سامنے بالکل بے چون و چرا ہمیں سرنڈر کرنا ہوگا۔ تو اس ایبسولوٹ سرنڈر کا مفہوم یہ ہوگا کہ انسان بحیثیت ایک مخلوق اور ان میں اشرف المخلوقات کی حیثیت سے اللہ کے مقرر کردہ حدود و قیود و قوانین اور احکامات کی پیروی کرے۔ ان تینوں فیکلٹیز جو ہماری ہیں، جو میں نے عرض کیا کا جو مثلا جس میں ہم کہتے ہیں، جس کا ذکر میں نے عرض کیا کہ اس کے حوالے سے اللہ کے احکامات کی جب ہم مکمل پیروی کرتے ہیں عبادات و معاملات میں، یعنی لوگوں کے ساتھ تعلقات کے حوالے سے جو آپ ابھی فرما رہے تھے، جو اپنے خاندان والوں میں مثلا بچوں کے ساتھ، والدین کے ساتھ، ہمسایوں کے ساتھ، کاروبار میں، معاش میں، محل کار میں، نوکری، سیاست، ڈپلومیسی، مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق کی بات اگر ہم کریں، دوسرے مذاہب و ملل کے ساتھ اور ان کمیونٹیز کے ساتھ تعلقات کا جو معاملہ ہو، مثلا گھر ذاتی اور معاشرتی سفیئرز دونوں میں ایبسولوٹ سرنڈر کی حالت میں وہ ہمیں اللہ کے بتائے ہوئے قانون کے تحت پاسداری کر کے، اس کی پاسداری کر کے عدل و انصاف کو قائم رکھتے ہوئے ہم امن و سلامتی کا جو یہ معیار ہے، اور ٹرانکویلٹی، پیس اور ٹرانکویلٹی جس کو آپ کا موضوع آج ہے، اس کو ہم کیا کہتے ہیں اسٹیبلش کر سکتے ہیں۔ اور اسی کے بگاڑ جو ابھی آپ نے سوال کیا کہ اس کے بگاڑ اور بے اعتدالی کو
جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، اسی کے بگاڑ اور بے اعتدالی کو ظلم اور جور اور طغیانی اور فساد کہا جائے گا۔ اور جب ظلم و جور اور طغیانی جب معاشرے میں عام ہو جائے، ہم ان رائٹس کو، اس سیلف کو، جو تینوں سیلف میں نے آپ کی خدمت میں جو میں نے عرض کیا، اس میں ہم اعتدال کو برقرار نہیں رکھ پائیں گے، تو اس میں جب بگاڑ ہو جائے گا، ڈسٹربنس ہو جائے گی، تو یہی فساد پیدا کرے گا۔ اور دنیا میں جو اس وقت جو صورتحال ہے، امن کے حوالے سے، انصاف کے حوالے سے، عدل کے حوالے سے، سلامتی کے حوالے سے، اور یہی جو بگاڑ ہے یہ اسی کا منتج ہے، اسی کا مظہر ہے۔ اس لیے قرآن حکیم میں اللہ نے جہاں امن و آشتی کی بات کی، صلح و سلامتی و عدل و انصاف کی بات کی، عدم تشدد کی بات کی، وہاں انہوں نے اللہ تعالیٰ نے انسان کو ظلم و فساد و بربریت و تشدد و سرکشی، مثلا بدعہدی اور عیب جوئی سے انسان کو روکا ہے۔ اگر ہم اس کو آج ماہ رمضان میں، اور جو ہمارا یہ مہینہ ہے، یہ تربیت کا مہینہ ہے، تقوی کا مہینہ ہے، اس میں ہم وہ کیا کہتے ہیں کہ اس میں بھرپور انداز سے ہم ان چیزوں سے کو ہم اپنے اندر جو ہے ان کو وہ ڈیولپ کریں، اس پہ ہم رہیں، سٹک کر کے رہیں، اور اس کو ہم پریکٹائز کریں ان چیزوں کے، یعنی ان قبیحات سے ہم دور رہیں، اور یہ محسنات ہیں جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے ہیں، آشتی کے، سلوک کے، رحم دلی کو، محبت کو، اس کو ہم پریکٹائز کریں، تو یہ انشاءاللہ ہم میں وہ اعتدال قائم کرے گا جو ضرورت ہے پوری دنیا میں آج امن و امان قائم و برقرار رکھنے کے لیے۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا۔ یہاں پہ جناب حمید نسیم رفیع آبادی صاحب، آپ نے ڈاکٹر گلزار صاحب کو سنا۔ ڈاکٹر گلزار صاحب نے اس بات کی وضاحت کی کہ اگر ہم لوگ ٹوٹل سرنڈر کریں جس کا ہمیں حکم دیا گیا ہے قرآن و حدیث کی روشنی میں، تو یہ فساد، یہ لڑائی جھگڑے کا ختم ہونا لازمی ہے۔ میرا آپ سے ایک سوال ہے جناب حمید نسیم صاحب، آپ جانتے ہیں کہ ماہ رمضان جو ہے یہ تزکیہ نفس کا مہینہ ہے، یہ تربیت کا مہینہ ہے، لیکن یہ تزکیہ نفس اور تربیت جو ہے اس پہ ذرا روشنی ڈالیے۔ یہ ایک انفرادی نوعیت کا ہے۔ جب ہم امن کی بات کرتے ہیں، امن کی بات اور ٹرینکویلٹی کا دائرہ وسیع ہے، اس میں اجتماعیت کا تصور ہے۔ تو آپ مجھے بتائیے کہ رمضان کے مہینے میں تزکیہ نفس اجتماعیت کو کیسے برقرار رکھے گا اور اجتماعی مقاصد کو کیسے بڑھاوا دیا جا سکتا ہے، اس پہ ذرا آپ روشنی ڈالیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جاوید صاحب، جیسے ڈاکٹر نذیر صاحب نے بھی بہت ہی اچھی طرح سے اس مسئلے پر بات کی، اور ڈاکٹر عابد گلزار صاحب نے بھی ماشاءاللہ روشنی ڈالی موضوع پر، تو جو آپ نے مجھ سے سوال پوچھا ہے کہ اجتماعی لحاظ سے ہم کیسے وہ ماحول بنا سکتے ہیں تزکیہ نفس کے ذریعے سے، تاکہ ہمارا ماحول جو ہے امن اور آشتی کا گہوارہ بنے۔ یہاں پر میں ذرا آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ اسلام کی کوئی تعلیمات جو ہے آپس میں ایک دوسرے سے الگ نہیں ہے۔ روزے کو آپ حج سے الگ نہیں کر سکتے، حج کو آپ زکوٰۃ سے الگ نہیں کر، زکوٰۃ کو آپ نماز سے الگ نہیں کر سکتے ہیں، اور پھر ان تمام عبادات کو آپ معاملات سے الگ نہیں کر سکتے، اور معاملات کو عقائد سے آپ الگ نہیں کر سکتے۔ تو دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اسلام نے کیا اخلاقی نقطہ نظر مسلمان کو دیا ہے، اور جس کی تربیت کے لیے پھر اللہ نے ہمیں بہت سارے مواقع فراہم کیے، ان میں ایک رمضان بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے بڑی چیز جو ہے انسان کو جنت میں داخل کرنے والی کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تقوی اللہ، اللہ کا تقوی، اور حسن الخلق، اور اچھا سلوک، اچھا اخلاق، اور فرمایا ان من خیارکم احسنکم اخلاقا، تو میں سب سے بہترین لوگ وہ ہے جن کے اخلاق اچھے ہوں۔ دیکھیں، یہ آپ دیکھیں کہ کس طرح سے اسلام نے ایک مسلمان کا تصور پیش کیا ہے۔ یہ صرف رمضان میں نہیں ہے، رمضان سے پہلے بھی، رمضان کے بعد بھی، عام حالات میں بھی۔ اور اسی طرح سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومنوں میں سب سے زیادہ مکمل وہ ہے ایمان کے لحاظ سے جس کا اخلاق، جس کا خلق سب سے اچھا ہو، اور وہ اپنے اہل عیال کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو۔
تو گھر سے شروع ہوتا ہے مطلب وہ ماحول. جب گھر پہ ہی آدمی کو امن نہ ہو, گھر کے عیال کے ساتھ اس کا تعلق اچھا نہ ہو, تو باہر بھی اس کے اثرات ظاہر ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی ایسی چیز اللہ کی میزان میں, ترازو میں اتنی بھاری نہیں ہے جتنا کہ حسن خلق اور خلق اچھا اخلاق. اسی طرح فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بڑی اہم حدیث ہے. میں ذرا احادیث کی روشنی میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے اسلام نے کیا تصور دیا ہے حسن اخلاق کا. عبادات کے بعد بھی اگر آدمی کو وہ چیز حاصل نہیں ہوتی ہے تو اس نے عبادت کا مقصد نہیں سمجھا. جیسے نذیر صاحب نے فرمایا کہ اگر کوئی آدمی قول الزور پہ عمل کرنا اور اس کو بولنا نہیں چھوڑتا ہے تو اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے کہ وہ کھانا پینا چھوڑے. تو دیکھیے یہ اصل میں صرف کوئی سمبولک نہیں ہے, یہ اصل میں پریکٹیکل بھی ہمیں کرنا ہے. تو میں ایک عرض کر رہا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص حسن خلق کے ذریعے سے اتنا بڑا درجہ حاصل کر سکتا ہے جو ایک روزہ دار کا ہے اور جو رات کو قیام کرنے والے کا ہے. یعنی اگر ایک آدمی روزے کے علاوہ بھی اچھا اخلاق رکھتا ہو, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو, اپنوں سے بھی, غیروں سے بھی, مسلمانوں سے بھی, غیر مسلموں سے بھی, اور جانوروں تک سے, حیوانات تک سے, تو وہ ایک روزہ دار کا درجہ حاصل کر سکتا ہے بے حسن خلق, درجۃ الصائم القائم. ایسا روزہ دار جو راتوں کو بیدار رہتا ہے, عبادت کرتا ہے اور دن میں روزہ رکھتا ہے. اور اس کے بعد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیا میں آپ کو بتاؤں گا کہ قیامت کے دن سب سے اہم درجہ کس کا ہوگا؟ اور 3 بار رسول اللہ نے فرمایا. صحابہ سے پوچھا تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ فرمائیے, ضرور فرمائیے. آپ نے فرمایا کہ سب سے عظیم درجہ اللہ کے پاس اس کا ہے احسنکم اخلاقا, جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو. دیکھیے یہ بہت عام بات ہے. اب میں رمضان پہ آ رہا ہوں. رمضان ہماری انفرادی تربیت کیسے کرتا ہے, پھر وہ اجتماعی ماحول پہ محیط ہو جاتی ہے. دیکھیے شاہ اللہ دہلوی رحمۃ اللہ نے فرمایا ہے کہ پیغمبروں کے 3 کام ہوتے ہیں. ایک تہذیب نفس, نفسوں کو پاک صاف کرنا, انسان کے اخلاق کو ٹھیک کرنا, دل کو ٹھیک کرنا, اور جذبات و احساسات کی تربیت کرنا. اس کے بعد تدبیر منزل یا تربیت منزل, اس کے بعد گھروں کو ٹھیک کرنا, سوسائٹی کو ٹھیک, اس کے بعد سیاست مدن, پھر جو ہے مطلب جو مدینوں کی, شہروں کی سیاست. لیکن ہم پہلے سیاست کرنا چاہتے, ہم پہلے اور چیزیں کرنا چاہتے اور اپنے نفس کو بھول جاتے, اپنے گھر والوں کو بھول جاتے, اپنے اخلاق کو بھول جاتے. نبی کریم سے فرمایا اذا کان یوم صوم احدکم فلا یرفث ولا یسخب, جب تم میں سے کوئی آدمی روزہ رکھتا ہو, میں روزے پہ آ رہا ہوں, جب تم میں سے کوئی آدمی روزہ رکھتا ہو, روزہ دار ہو, فلا یرفث, اس کو جو ہے کوئی غلط بات نہیں کہنی چاہیے, فحش بات نہیں کہنی چاہیے, ولا یسخب, نہ چلانا چاہیے, نہ شور کرنا چاہیے. آج دیکھیے آپ کتنا شور ہو رہا ہے. اچھا فإن صابه احد, اب اگر اس کو کوئی گالی دے, ایک تو ہوتا تو خود وہ شور نہ کرے اور بری بات نہ کہے, اور اگر اس کو کوئی گالی دے, خود تو وہ خاموش ہے ہی, لیکن اس کو کوئی گالی دے رہا ہے یا اس کے ساتھ کوئی لڑ رہا ہے, تو اس کو کیا کہنا چاہیے؟ فلیقل انی امرؤ صائم, کہ اس کو کہنا چاہیے کہ بھائی میں روزہ دار ہوں, میں لڑائی نہیں کر سکتا ہوں, میں گالی نہیں دے سکتا ہوں, میں فحش کلامی کر نہیں سکتا ہوں. اب علماء نے بڑی بحثیں کی ہے, کیا اس کو زبان سے کہنا چاہیے یا دل میں رکھنا چاہیے؟ نہیں, علماء کہتے ہیں کہ اس کو کہنا چاہیے کہ بھائی میں روزہ دار آدمی ہوں, میں نہ لڑ سکتا ہوں نہ گالی دے سکتا ہوں, تاکہ پیغام جائے کہ رمضان جو ہے ایک امن کا, محبت کا, پیار کا ماحول پیدا کرتا ہے. اگر کسی کے ساتھ زیادتی بھی ہوتی ہے اس کو صبر کرنا چاہیے اور اس کو کہنا چاہیے میں نہ گالی دے سکتا ہوں نہ لڑ سکتا ہوں. تو اس کے بعد یہ فرمایا کہ رسول نے فرمایا کہ الصیام جنت, کہ رمضان جو ہے یہ ڈھال ہے جہنم کی آگ سے اور دنیا میں گناہوں سے, معاصی سے. فلا یرفث ولا یجہل, اور کوئی آدمی نہ تو فحش بات کہے نہ جہالت کی بات کرے. اسلام اور جہل کا کوئی تعلق ہے ہی نہیں, لیکن افسوس کا مقام ہے اس وقت مسلمانوں کی میجارٹی جہل مطلق میں مبتلا ہے, پڑھائی میں بھی, باقی چیزوں میں بھی. یہ اسلام کی تعلیم نہیں تھی, یہ پتہ نہیں ہماری غفلت ہے, ہماری لاپرواہی ہے کہ ہم جاہل بن چکے ہیں. اور اسلام تو جہالت کو ختم کرنا چاہتا ہے ہمیشہ کے لیے. اور رمضان میں بھی کہا گیا کہ رمضان کے زمانے میں نہ تو کوئی آدمی فحش بات کہے نہ جہالت کی بات کہے, اور اگر کوئی لڑنے آئے مسلمان کے ساتھ اور اس کو گالی دے تو وہ کہے کہ میں روزہ دار ہوں. تو بہرحال میں عرض کر رہا تھا, میں اسی پہ پھر مطلب سمیٹ رہا ہوں اس کو, کیونکہ بہت ساری اور ہمارے عزیز ہیں ان کو بھی بات کرنی ہے. مجھے اچھا لگتا ہے آپ نے جس طرح سے آج شروع کیا, مجھے اچھا لگا. یہ بہت ضروری ہے کہ ہمیں سب کو موقع دینا چاہیے اور
हमारे आबिद साहब ने माशाल्लाह बहुत ही अच्छी तरह से फलसफाना अंदाज से इमाम गजाली का हवाला देके और बाकी लोगों का हवाला देके, और डॉक्टर नज़ीर साहब ने भी और मुश्ताक साहब भी माशाल्लाह उस तरह से बात करेंगे। तो ये ज़रूरत है इस बात की। तो मैं एक दो बातें अर्ज करके अपनी बात को समेटता हूँ। तो यहाँ पर जो ये कहा गया है कि रफ़्ज़ का मतलब क्या है, कौल फाहिश, बदकारी की बात, बदअखलाकी की बात, और जहल का मतलब क्या होता है, चिल्लाना, शोर करना, ये उलमा ने कहा, या बेवकूफ़ी की बातें करना। और जो शातमा क्या होता है, ऐब ढूंढना, दूसरे लोगों में ऐब ढूंढना, खामियां ढूंढना और गिबत करना। और फिर जुल्म और जहल से बचने की भी हिदायत की गई है कि रमज़ान के ज़माने में उसको तादी कहा जाता है। तो बहरहाल ये बहुत सारी बातें जो हदीस में आई है, कुरान में आई है, कि तज़किया के ज़रिए से, परहेज़गारी के ज़रिए से, तक़वा के ज़रिए से अल्लाह जो है मोमिनों को इस तरह से तरबियत देता है ताकि वो पाक साफ हो जाए। और जब अंदर आपके अंदर अमन आ जाएगा तो बाहर भी वो अमन निकल जाएगा। तो अमन जब आएगा बाहर, तो घर में पहले अमन होगा, उसके बाद समाज में अमन होगा, फिर शहरों में अमन होगा। तो इस तरह तरतीब इस्लाम ने दी है। इंसान बदलेगा तो माहौल बदलेगा, माहौल बदलेगा तो पूरी दुनिया की हालत बदल जाएगी। ये इस्लाम की तरतीब है। और उसमें पहले इनफरादी तरीके पर है, उसके बाद इज्तिमाई तरीके पर। और जिस परहेजगारी के असरात सिर्फ महदूद रहे इंसान तक, अपनी ज़ात तक, वो परहेजगारी नहीं है, वो परहेजगारी धोखा है, वो एक मलमा साजी है। हालांकि उसकी भी ज़रूरत पड़ती है कभी कभी जब फितने का ज़माना हो। लेकिन हमें ये कहा गया है कि आप दूसरे लोगों तक भी सही बात पहुँचाओ। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलन अन रअयतिही, तुम में से हर आदमी जिम्मेदार है और उससे पूछा जाएगा जो उसके अंडर लोग हैं उनके बारे में। तो उन तक भी वो बातें हमें पहुँचानी चाहिए। प्रोफेसर साहब, मैं आपकी तरफ फिर आता हूँ। आपने बहुत अच्छी तरह से वजाहत की है कि एक इनफरादी तौर पर जब एक इंसान की तरबियत हो जाती है तो वही फर्द फिर माशरे की तरबियत कर सकता है। यहाँ पे डॉक्टर मुश्ताक साहब को लेने से पहले मैं अपने नाजरीन सामीन को ये बताना देना चाहता हूँ कि अगर वो हमारे पैनलिस्ट से, हमारे गेस्ट से कोई सवाल पूछना चाहें तो बेशक पूछ सकते हैं। जो भी हमें इस वक्त ऑनलाइन देख रहे हैं वो कमेंट लिखकर हमें सवाल भेज सकते हैं, या फोन करके भी हमें आप अपना सवाल पूछ सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप का नंबर जो होगा वो 00447597850565। जनाब मुश्ताक साहब, यहाँ पे मैं आपसे बात करना चाहूंगा। मुश्ताक साहब, आप एक रिसर्चर हैं और एक अच्छी खासी तहकीक में आप जुड़े हुए हैं। हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब ने, जनाब डॉक्टर नज़ीर साहब ने और आबिद गुलजार साहब ने बड़े ही नपे तुले अंदाज में इस बात की वजाहत की। लेकिन आपसे मेरा ये सवाल है कि रमजान का महीना एक तरफ इस्लाम के अमन के आफाकी पैगाम को बढ़ावा देता है। इस्लाम में अमन का पैगाम जो है ये एक आफाकी पैगाम है, और माह रमजान का महीना इसको बढ़ावा देने में पेश है और इसकी तरगीब देता है और इसकी तरबियत भी करता है। आप एक रिसर्चर होने की हैसियत से मुझे ये बताइए, क्या वजह है कि मुसलमान मुल्कों के अंदर ही लोग एक दूसरे के साथ दस्तो गिरेबान नजर आते हैं? जनाब डॉक्टर मुश्ताक साहब। शुक्रिया। पहले तो मैं अभी डॉक्टर नहीं बना, लेकिन शुक्रिया इस इज्जत अफजाई के लिए। तो मैं जस्ट 2-3 बातें कहूँगा। देखिए, रमज़ान के बारे में जो बेशतर हमारे पैनलिस्ट है उन्होंने बड़ी सैर हासिल बहस की। मैं इतना ही कहूँगा कि रमज़ान 11 महीने जो हैं हमारा एक जो मटीरियल एस्पेक्ट है या फिजिकल एस्पेक्ट है हमारे ज़िंदा रहने का, तो उन 11 महीनों को हम उसकी जो है नशोदनुमा करते हैं। और इस एक महीने में हमारा जो स्पिरिचुअल सेल्फ है उसको नशोदनुमा करने का मौका हमें मिलता है, और जिससे कि हमारे अंदर जो बेसर इंस्टिंक्ट्स या बेसर इम्पल्सेस है उनको हम कंट्रोल कर पाते हैं। क्योंकि इन रोज़े के दिनों में जो हलाल की हुई चीज़ है हमारे ऊपर रोज़े के दौरान वो एक हिसाब से हराम हो जाती है। वो उनका खाना पीना या अपनी शहवात जो जायज़ शहवात है उनको भी मुकम्मल करना सही नहीं रहता है। लेकिन जो ही ये रमज़ान का महीना ख़त्म हो जाता है, जिस तरीके से हमारा मामला नमाज के साथ है या दूसरे इस्लाम के अरकान के साथ है
کہ جو لوگ ان کو پریکٹس بھی کرتے ہیں، جن کو پریکٹسنگ مسلمز کہتے ہیں، کہ جو اسلام کے ان شعار کو اپنی زندگیوں میں اپناتے ہیں، ان کے ساتھ بھی موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ وہ ریچولسٹک مینر میں ہوتا ہے کہ ایک طرح سے ہمیں کوئی قرض ادا کرنا ہے کہ رمضان ہم نے 30 دن روزے رکھے یا 5 وقتہ ہم نماز پڑھتے ہیں، لیکن اصل جو سپرٹ ہے، جو یہ تو ایک مینز ہے نماز یا روزہ ٹورڈس این اینڈ، لیکن جی اینڈ ہمارے ہاتھ سے چلا جاتا ہے ان موسٹ کیسز۔ تبھی ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر جو ہمارے، جیسے آپ نے سوال اٹھایا کہ مسلمان ممالک میں یہ ہوتا ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ سیکٹیرینزم ہے۔ جی اسلام چونکہ پیس کی دعوت دیتا ہے، امن کی دعوت دیتا ہے، اور روزہ اور نماز ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم اپنے اندر قوت مدافعت بنائیں، ہم ٹالرنس کو زیادہ سے زیادہ انکریج کریں، لیکن جی اکثر اوقات ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان ایک دوسرے کے خلاف ہی دست و گریباں ہوتے ہیں، اور وہ بھی اوور سلیکٹو انٹرپریٹیشنز آف ریلیجن جو کہ ہم سیکٹیرین بیسس پہ کرتے ہیں، تو اس وجہ سے چھوٹے چھوٹے فروئی مسائل کو ہم اتنا بڑا بنا دیتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم باہم ایک دوسرے سے تصادم کے لیے تیار رہتے ہیں۔ سپوز آپ رمضان میں ہی دیکھ لیجئے 8 اور 20 رکعت کے معاملے پہ ہی کتنی لڑائیاں ہوتی رہتی ہے، کتنے ایک دوسرے کے خلاف فتوے دیے جاتے ہیں، اسی طریقے سے نماز کے معاملے میں یا سحری اور افطاری کی ٹائمنگز کے بارے میں۔ تو کہیں نہ کہیں جو ہمارے جو انٹرپریٹیشن آف ریلیجن جو ہے وہ کہیں نہ کہیں ہم میں جو ہے وہ ٹالرنس کا مادہ نہیں پیدا کر پائی، نہ ہماری نمازیں پیدا کر پائیں، نہ ہمارے روزے کر پائے، اور پھر جن کو اجارہ داری حاصل ہے، چاہے وہ ان کو آپ علماء کہیں، چاہے آپ جورسٹ کہیں یا فقیہ کہیں، تو انہوں نے بھی عوام کو، ان کا کام تو بیسیکلی علماء کا یہی ہے کہ وہ ایجوکیٹ کرے قوم کو، تو انہوں نے مسلمانوں کو ایجوکیٹ نہیں کیا، بلکہ انہی چھوٹے چھوٹے فرائی مسائل کو اتنا بڑا بنا کے پیش کیا کہ ایز اف یہی اسلام اور کفر کیا ڈسٹنکشن ہے، یا اسی کی بنیاد پہ ہماری جنت یا جہنم کا فیصلہ ہوگا۔ تو اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ کئی رمضان ہماری زندگیوں میں آتے ہیں اور چلے بھی جاتے ہیں، لیکن ہمارے اندر کوئی بھی دائمی فرق نہیں واقع ہوتا ہے، کیونکہ مسئلہ یہی ہے کہ ہم ان چیزوں کو جو ہے، ان شعار کو ریچولسٹک انداز میں اپناتے ہیں، اور ان کی جو سپرٹ ہے بیسیکلی ٹو انکلکیٹ پیس، ٹالرنس، ٹرینکویلٹی، اور ایک دوسرے کا لحاظ کرنا، اور ڈائیورس انٹرپریٹیشنز کو کیا ہے، ان کو ڈائیورس انٹرپریٹیشنز کو ٹالریٹ کرنا، ان جی کو صحیح سمجھنا، تو وہ ہم نہیں کر پاتے ہیں۔ اس وجہ سے ہم دست و گریباں ہو جاتے ہیں، اور اکثر آپ دیکھیں گے کہ مسلم میجارٹی ممالک میں تو اب ان علماء کا جو کہ تھوڑی سی مین سٹریم سے ہٹ کر کوئی بات کہیں تو ان کے لیے جینا بالکل مشکل ہو جاتا ہے، تو وہ ویسٹ میں ریفیوج لینے پر مجبور ہو جاتے ہیں، یا بالکل وہ منافقت کا طریقہ اپنا کر وہ چپ کر لیتے ہیں، اگر ان پہ کوئی بات واضح بھی ہو جاتی ہے وہ ڈر جاتے ہیں۔ مشتاق صاحب، میں آپ کی جی طرف پھر آؤں گا۔ آپ نے کچھ چند اہم امور کی طرف اشارہ کیا ہے، لیکن یہاں پہ ڈاکٹر نذیر صاحب کو لینے سے پہلے، ڈاکٹر نذیر صاحب، آپ کے لیے ایک اچھا سوال ذہن میں آ رہا ہے مشتاق صاحب کو سننے کے بعد، لیکن آپ سے میں سوال پوچھنے سے پہلے صرف 22 سیکنڈ کے لیے ہم آپ ایک چھوٹا سا جناب بریک لے لیں گے۔ جاوید صاحب، آپ کی آواز صاف نہیں آ رہی جاوید صاحب، کچھ کٹ رہی ہے آپ کی آواز۔ جی ابھی آ رہی ہے؟ اب ٹھیک ہے، اب ٹھیک ہے۔ ہاں سوری، میں ابھی ذرا کچھ بریکس لینا ہماری کچھ مجبوری ہو گیا ہے، 22 منٹ کا بریک لیتا ہوں اور پھر دوبارہ ڈاکٹر نذیر صاحب کے پاس آتا ہوں۔ جی ڈاکٹر نذیر صاحب، آپ ہیں وہاں پہ؟ آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیجیے۔ ڈاکٹر نذیر صاحب، آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیجیے۔ آپ کی آواز دوبارہ جاوید صاحب کٹ رہی ہے،
آپ کی آواز بھی کٹ رہی ہے, پرابلم ہے کچھ آپ کے آج کنیکٹیوٹی میں آج کل, آج لگ رہا ہے ایسا. شاید یہ بھی کچھ دو ایسا تین بار معاملہ ایسا ہے. ہوا. ڈاکٹر نذیر صاحب, جی جی ہاں ڈاکٹر نذیر صاحب اپنا مائک انمیوٹ کر لیں. نذیر صاحب آپ اپنا مائک انمیوٹ کر لیں. ہو گیا. آپ میری آواز سن رہے ہیں ڈاکٹر نذیر صاحب؟ میں آپ کین یو ہیئر می؟ میں نے آپ کا کوئی سوال نہیں سنا, کوئی بات نہیں سنا آپ کی. آپ سن رہے ہیں میری بات؟ نہیں, میں نے کوئی بات نہیں سنی آپ کی. اچھا نہیں, اچھا میں نے ابھی سوال پوچھا ہی نہیں آپ سے. میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جس طرح سے ڈاکٹر مشتاق الاسلام صاحب نے یہ کہا کہ یہ جو سیکٹیرینزم ہے یہ اس کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ہم وہ احکامات اور وہ چیز اپنا نہیں سکے ہیں جو ہمیں اپنانا چاہیے تھا. کیا اس سلسلے میں آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے علماء ہیں کیا وہ اپنا رول ادا کرنے میں ناکام ہوئے ہیں, اور کیا ان کے رول کی وجہ سے یہ پیس ٹرینکویلٹی کا ماحول جو ہے یہ پیدا نہیں ہو رہا ہے؟ یہ سوال میرا جو ہے ہر ایک پینلسٹ سے ہے, لیکن پہلے آپ سے میں اس کی ذرا تھوڑی سی جانکاری لینا چاہوں گا. جناب ڈاکٹر نذیر صاحب. سب سے پہلے یہ بات میں کرنا چاہتا ہوں, میں یہاں مشتاق صاحب سے ایک اختلاف بھی کروں گا. وہ اختلاف یہ ہے کہ جس طرح سے ہم سیکٹیرینزم لفظ کہہ کر اور اختلافات کو اس طرح سے پیش کر رہے ہیں جیسے کہ ساری کی ساری مسلمان امت ایک دوسرے کے دستگیر, اور میں ہر حج میں, ہر رمضان میں اور ہر عمل میں ہم صرف جگڑتے ہیں اور کرتے ورتے کچھ نہیں ہیں, یہ بات درست نہیں ہے. امت کی یہ شکل نہیں ہے. اس وقت بھی اس بگڑے ہوئے ماحول میں بھی مسلمان جہاں ہر طرف سے پریشان ہے, پھر بھی مسلمانوں کے اندر آپس میں محبت, امت میں اتحاد, امت میں اتفاق, یہ اس وقت بھی پایا جاتا ہے. علمی اختلاف سوسائٹی کی صحت مندی کی علامت ہے. جب مسلمانوں کے پاس زمام کار ہاتھ میں تھی اور مسلمانوں کی تہذیب اس وقت کی غالب تہذیب تھی, علم اختلافات تب بھی تھے. ہاں اس وقت اللہ کا خوف اور تقوی اور پرہیزگاری غالب تھی. وہی علم اختلافات آج بھی ہیں, لیکن خوف خدا اور تقوی اور ذاتی زندگی میں جو للہیت ہے اس کی شاید کمی کی وجہ سے وہ اختلافات کبھی کبھی نمودار ہو جاتے ہیں اور وہ سامنے آ جاتے ہیں, زیادہ بیانک رخ اختیار کر لیتے ہیں کبھی کبھی. لیکن پوری امت کو اختلافات میں کی آگ میں جلتا ہوا دیکھنا یا پیش کرنا یہ بالکل درست نہیں ہے. رہی بات یہ کہنا کہ علماء اس میں ناکام ہیں, ہم علماء کہتے ہیں کن کو ہیں؟ اس وقت مسلمان معاشرے میں بہت زیادہ لوگ جو ہیں جو غالب حالتوں میں جو دیکھیں ہمارے پاس جو آتے ہیں, یا تو جمعہ کے موقع پر آتے ہیں خطبہ حضرات, خطیب حضرات, یا اسی طرح سے جو ہمارے ہاں اخباروں میں اور سوشل میڈیا پہ جو لوگ ہوتے ہیں, ان میں علماء کتنے ہوتے ہیں؟ کون لوگ علماء ہوتے ہیں؟ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے سرسری طور پہ اسلام کو پڑھا اور جدید تہذیب سے متاثر ہوئے, اور پھر کنسیشنز کے وہ زیادہ ان کو چاہتے ہیں, تو وہی لوگ اسلام کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں, من مانی انٹرپریٹیشنز کرنے بیٹھتے ہیں, اور پھر جب ان کو صحیح راستہ علماء کی طرف سے دکھایا جاتا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ علماء اجارہ داری کرتے ہیں اور انہوں نے دین پر قبضہ جمایا ہے. تو اسے آپ یہ نہیں کہیں گے کہ علماء اس کے ذمہ دار ہیں. یہ کہا جا سکتا ہے کہ جب دور بہت یہاں تک پہنچا کہ ہماری تعلیمی نظام میں بھی ایک ڈائیکاٹمی پیدا ہوگی, جو کس وجہ سے ہوئی اس کا دوش اب زیادہ مسلمانوں کو نہیں دے سکتے ہیں. ہم ایک کولونیل سسٹم سے نکل آئے, اس دور سے نکل آئے, اور یہ غیروں نے ہمارے ہاں جو تعلیمی نظام تیار کیا یہ اسلامی تہذیب اور اسلامی ثقافت اور اسلامی دور کی عکاسی نہیں کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے ہمارے جو نوجوان جدید تعلیمی یافتہ طبقہ ہے
اس کا جو شاکلہ ہے، اس کی جو ذہنی تربیت ہے وہ ایک نظام تعلیم میں ہوئی ہے، اور علماء کی جو ذہنی تربیت ہے، ساخت ہے، وہ دوسرے نظام تعلیم میں ہوئی ہے، اور ان دو کے ذہنوں کے بیچ میں اور سوچ اور مائنڈ سیٹ کے بیچ میں جو ایک بہت بڑی دوری پیدا ہوئی ہے، اس کو پاٹنے کی جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ علماء ریچ آؤٹ نہیں کر پاتے ہیں اس طبقے تک، لیکن وہ طبقہ بھی علماء سے وحشت زدہ ہے، وحشت کھائے ہوئے ہے، وہ تو ان دو کو قریب لانے کی ضرورت ہے، تو یہ مس انڈرسٹینڈنگ دور ہو جائیں گی۔ اس لیے میں بس جی 2 باتوں میں یہ بات ختم کر دوں گا۔ نمبر 1، یہ کہنا کہ ساری کی ساری امت اختلافات کا شکار ہے، یہ بات درست نہیں ہے۔ نمبر 2، جی یہ جی کہنا کہ بالکل کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ بھی سمپلسٹی ہے۔ ہمارے ہاں اختلافات ہیں، لیکن اختلافات آج نزاع اور فتنے کی شکل کیوں اختیار کرتے ہیں، اس کو میں ایک دم رمضان سے ہی جوڑوں گا۔ ہمارے ہاں ابھی خوف خدا، للہیت، تقوی اور اختلافات کو بھی حق و ہدایت کی تلاش کے لیے کرنا، یہ چیز اس چیز کی کمی ہو گئی ہے۔ رمضان اس چیز کو پھر سے پیدا کرنے کی ایک مشق ہے، اور یہ ایک موقع ہے کہ ہم للہیت کو، فی اللہیت کو، اللہ تعالیٰ کے خوف کو، تقوی کو جب اندر پیدا کریں گے، علمی اختلافات ہمارے ہاں صحت مندی کی علامت بن جائیں گے، فتنے فساد کی علامت نہیں بن جائیں گے۔ بہت بہت شکریہ جناب ڈاکٹر عابد گلزار صاحب، آپ نے ڈاکٹر نذیر صاحب کو سنا۔ ڈاکٹر نذیر صاحب نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، البتہ علمی اختلافات تو ہو سکتا ہے، لیکن عابد صاحب دیکھنے میں تو یہ آیا ہے کہ آپ نظر اٹھا کے دیکھیں پوری دنیا میں ہر ایک جگہ جو ہے وہ ایک انسرٹنٹی سی نظر آتی ہے، لیکن اسلامی ممالک میں سب سے زیادہ نظر آتی ہے۔ اگر یہ چیز نہیں ہے کہ اگر یہ علماء کا ان کو ہم مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے ہیں، تو آپ اس کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ آپ اس پہ ذرا تھوڑا سا جو ہے نذیر صاحب نے جو کچھ کہا اور میرا جو سوال ہے اس روشنی میں ذرا آپ کہیے، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے، بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اس دور میں اس وقت جو گزر رہے ہیں، جو سپر کمیونیکیشن دور ہے، اور جو دنیا بھر میں جو بڑے بڑے سرچ انجنز اور بڑے بڑے کنٹرولر انجنز جو بیٹھے ہیں، وہ آپ کا سارا کچھ ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کرتے ہیں، اور آپ پہ زبردست نظریں جمائے ہوئے ہیں، اور آپ کی جو پبلک جو اوپینین ہے اور جو پبلک اوپینین ہے اس کو کیسے وہ بناتے ہیں اور پھر اس کو پروموٹ کرتے ہیں، اور پھر اپنے ایجنڈا کے حوالے سے اس کو آگے بڑھاتے ہیں۔ یہ ایک طرف تو مسلمان جو بحیثیت امت ہے وہ ایک طرف اس چیز کی شکار ہے کہ ہمارے پاس اس کا کوئی جس کو ہم کہیں گے ایک ڈیٹرنٹ نہیں ہے، سدباب نہیں ہے۔ یہ ایک اٹل حقیقت ہے، اس کو ہمیں تسلیم کرنا چاہیے، یہ ایک۔ دوسری بات جو ہمارے اندر جو ودن دا کمیونٹی، ودن مسلمز جو امہ کے اندر ہے، وہ جیسے مشتاق صاحب بھی فرما رہے تھے کہ علماء جو ہیں وہ صحیح طریقے سے اختلافات کو کم کرنے کی جو ان کو چاہیے تھا کوشش کرنا، وہ نہیں کر پا رہے ہیں، وہ ایک صحیح ڈائریکشن نہیں دے پا رہے ہیں۔ یہ حقیقت میں ایسا ہی ہے، لیکن ایسا بھی نہیں کہیں گے کہ جو علماء ہیں وہ اس کے حوالے سے کام نہیں کرتے، اور کام بھی ہو رہا ہے لیکن بگاڑ بھی ہو رہا ہے۔ اگر ہم نے تعلیمات ربانی کو سامنے رکھا ہوتا، ہم قرآن اور احادیث سے صاف ظاہر ہے، جیسے صلح کے حوالے سے مومنین کے درمیان اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا، اگر مومنین میں سے 2 گروہ آپس میں لڑ پڑے تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ ان کے درمیان صلح کرا دینا چاہیے۔ تو دوسری جگہ فرماتے ہیں انما المؤمنون اخوہ فاصلحوا بین اخویکم فاتقوا اللہ لعلکم ترحمون۔ انما المؤمنون اخوہ، مومنین آپس میں بھائی ہیں، اور آپ کو چاہیے کہ ان کے درمیان صلح و آشتی کو قائم کریں اپنے بھائیوں کے درمیان۔ واتقوا اللہ لعلکم ترحمون، اللہ وہ تقوی اختیار کرو
ताकि अल्लाह तुम पे रहम करे। अब इसी बात को अगर हम जहन में रखें तो हमने कब ऐसा किया, कब हमने ये कोशिश की कि एक आध मिसाल छोड़कर कि जो हमारा हमें अपनी कम्युनिटी में, मस्जिदों के दरमियान, मोहल्लों में, इलाकों में, मुल्कों में इतना फित्ना फसाद, मुझे माफ कर लीजिए, मेंबरों से तकफीर की बातें होती हैं, किताबों से तकफीर की बातें होती हैं, एक कम्युनिटी दूसरी कम्युनिटी को, एक सेक्ट दूसरे सेक्ट को, एक स्कूल ऑफ थॉट दूसरे स्कूल ऑफ थॉट को काफिर कहता है, और किताबें हमें हमारी बड़ी पड़ी हैं इन चीजों से, फतवा इतने लग जाते हैं। जितना हम इत्तेहाद के लिए काम करते हैं उससे कई गुना हम आपस में तकफीर और फितना और फसाद और मिस इंटरप्रिटेशन और मिस रिप्रेजेंटेशन की बातें करते हैं। ये नहीं करना चाहिए हमें। हमें जब हम बात करेंगे, हमें तो डायरेक्शन है कुरान की, उदू इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना। अगर आपको दावत देनी होगी सबील की तरफ, अल्लाह के रास्ते की तरफ, तो कैसे दें? बिल हिकमा, हिकमत के साथ, दानाई के साथ, वल मौइज़तिल हसना, और वो उस मौइज़े से जो हसना हो, जो स्वीट हो, जो हुस्न हो, जिसमें जो ब्यूटीफुल हो। लेकिन अगर उसके बाद आपको जरह करना हो, अगर आपको बहसी करना हो, अगर आर्गुमेंटेशन करना हो, तो क्या कह रहा है कुरान? कह रहा है वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन। जब इफ यू वांट टू एंटर इनटू आर्गुमेंट, तो वो कैसा होना चाहिए? वो अहसन होना चाहिए। अहसन हुस्न का सुपरलेटिव डिग्री है, यानी इसमें तफजील है। अहसन होना चाहिए सबसे खूबसूरत तरीके से, ताकि जो मुखालिफ है वो हर्ट नहीं होना चाहिए। हम क्या करते हैं? हम पहले इंसान को हर्ट करते हैं, उसको पहले ही हम दबा देते हैं। हम अपनी जो हमारी जो नेगेटिव फैकल्टीज हैं उसको हम एड्रेस करते हैं और हम मजे लेते हैं उस चीज से। अब देखिए ये चीजें, जो ये तरीका हमारा है, जब इतना आगे बढ़ता है हम फिर कत्लगार। अब देखिए दाइश क्या उसने क्या कारनामे किए, उसमें आईसिस ने कितना कत्ल-गारत किया। बोको हराम का यहाँ पे देखिए क्या होता है, कैसे इस्लाम के नाम पे कत्ल-गारत गिरी है और मुसलमानों को ही तहरीर किया जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि ये दोनों सूरतें जो मैंने पहले अर्ज किया कि एक मुतबादल सिस्टम जो हमारे पास नहीं है, जो गैर मुस्लिम, जिसको हम गैर मुस्लिम सब खराब नहीं है, जो वो एजेंडा को लेकर, जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर के एजेंडे को लेकर जो साम्राज्य, वो फ्लैग बेयरर ऑफ पीस और ट्रैंक्विलिटी की बातें करने वाले, असल में उनके पीठ पीछे उनका एजेंडा वो तबाही और बर्बादी है, न कि फिर मुसलमानों की बल्कि पूरी दुनिया की। और जो दुनिया के जो वसाइल और ज़खायर हैं उन पे कब्जा करने की उनका जो प्लान है, उन्होंने अरबों को। लेकिन आबिद साहब ये बात तो ठीक है, अगर किसी शख्स के अज़ाइम हो सकते हैं, लेकिन अल्लाह ने तो हमें अक्ल दी है ना। मैं अर्ज कर रहा था वही, हम जिस बात का जी मेरा कहने का मतलब यह है कि हम जिस बात का दावा करते हैं कि हम इस्लाम जो अमन का मजहब है, पीस का मजहब है, अगर हमें कोई किसी दूसरी डायरेक्शन में ले जाने की कोशिश कर रहा है, जिसकी तरफ आपने इशारा किया है, लेकिन हमारी कहाँ अकल घास चरने गई है। मैं जावेद साहब वही अर्ज करने जा रहा था जो मैंने पहले अर्ज किया शुरू में, कि हमारे पास उसके खिलाफ कोई मुतबादिल निज़ाम नहीं है, इसको हमें तस्लीम करना चाहिए। अब ये जो निज़ाम है उसके हवाले से कि जो जिसपे हमारा ग्लोबल कंसेंसस उम्मत की सतह पे बन जाता, वो उसी सूरत में बन जाता कि उलमा एक दूसरे को जो वो उलमा जिसको हम कहेंगे कि जिनका ये डिसरप्शन और उसको बहरहाल उसको हम आलिम नहीं कह सकते, अब हम ये इस्तिलाही माने में उलमा कहेंगे कि उनको चाहिए, इंटेलेक्चुअल्स को, उलमा को, कि ग्लोबल सतह पे हमें बैठना है। और हम इसके सिवा कोई चारा नहीं कि हमें एक इस ग्लोबल एजेंडा को मुकर्रर करना है, हमें अरब व अजम में इत्तेहाद पैदा करना है, हमें अपनी प्रायोरिटीज को सेट करना है। और जब तक हम ये चीजें नहीं करेंगे तब तक हम डिवाइडेड रहेंगे। और जिसको डिवाइड एंड रूल का जो उनका जो हमारे जो दुश्मन हैं, जो इस्लाम को डिवाइडेड देखना चाहते हैं, उनका जो एजेंडा है, उनकी जो अज़ाइम है, उनका जो गोल है, वो कामयाब होते रहेंगे। ये हमें मानना पड़ेगा। मैं आपकी तरफ दोबारा आऊंगा जनाब हमीद नसीम रफी आवादी साहब।
आपने जनाब डॉक्टर नज़ीर साहब को भी सुना और डॉक्टर गुलजार साहब को भी सुना। मेरा वही सवाल आपसे भी है, लेकिन उस सवाल से पहले इस सवाल का भी आप जवाब देंगे जो हमारे पास इसका ऑडियंस से आया है। ये मेरे स्क्रीन पे है। जो आज आलमी इस्लाम में एक रिवाज बन चुका है कि हर मजहब फिक्का दूसरे मजहब फिक्का पर तफकीर के फतवे दे रहे हैं, इसका इस्लाम में क्या जवाज है और इससे अमन पर क्या असर पड़ सकता है? जनाब आपकी स्क्रीन पे सवाल है, ये मौलवी शबीबुल हसन साहब हैं जो हमसे ये सवाल पूछ रहे हैं, तो इसका भी आप जवाब दे देंगे। और जो पहले मैं आपसे सवाल पूछ चुका हूं कि हमारे उलमा का क्या रोल है। डॉक्टर नज़ीर साहब ने कहा कि ऐसी कोई बात ही नहीं है, कुछ थोड़ी बहुत परेशानी है लेकिन ज्यादा नहीं है। और उसके बाद डॉक्टर आबिद गुलजार साहब ने कहा कि हमें डिविएट किया जा रहा है। तो इन दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए आप क्या फरमाना पसंद करेंगे जनाब हमीद नसीम साहब? जनाब असल में थोड़ा सा एतदाल की जरूरत है ना। ये बात बिल्कुल सही है कि उलमा कुछ नहीं करते हैं और बिल्कुल हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं, ये भी सही नहीं है। क्योंकि आप जानते हैं कि हालांकि मेरे सब अजीज हैं, ये मतलब बहरहाल इख्तिलाफ करने का हक भी है और तस्सीह की भी ज़रूरत है और अफ़हाम तफ़हीम की ज़रूरत है। देखिए उलमाए किराम बहरहाल इस वक्त पूरे आलम इस्लाम में अपना फ़र्ज़ पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत ही मुश्किल हालात में काम कर रहे हैं। उनके पास वसाइल भी इतने ज़्यादा नहीं हैं और मिल्लत का ताल्लुक़ उनके साथ उतना नहीं है। उनके दारुल उलूम को चलाने के लिए, उनके तालीमी इदारों को चलाने में मुसलमानों का इतना कोई ताउन उनको हासिल नहीं हो रहा है। फिर भी वो बहुत ही डेडिकेशन और कुर्बानी का एक पूरा मुजस्समा बन चुके हैं और वो अच्छा काम करे। लेकिन उससे पहले मैं ज़रा ये सवाल जो हमारे मौलवी शबीबुल हसन साहब ने पूछा है, जिसका आपने भी हवाला दिया है, ये रवाज बन चुका है कि हर फ़िक़ा दूसरे फ़िक़े पर। अब ये ज़रा अफसोसनाक बात है कि फ़िक़ा जो है ये असल में हमारी सहूलियत के लिए, और जितने फ़िक़े हमारे पास 4 फ़िक़े हैं, स्कूल ऑफ थॉट जो हमारे पास हैं, ये असल में इस्लाम की अज़मत की एक दलील है कि तमाम जो फ़िक़े है, स्कूल ऑफ फ़िक़ा है, तो उससे हमें फ़ायदा ये होता है कि जहाँ पर जिस किस्म के हालात रहे वहाँ पर ये स्कूल ऑफ फ़िक़ा परवान चढ़े हैं और उन्हें वहाँ के हालात की रियायत की अच्छी खासी, ताकि लोगों को दीन के मामले में कोई मुश्किल ना हो। लेकिन किसी फ़क़ीह ने, जो इमाम हमारे 4 है, अइम्मा अरबा जो है, उनमें से किसी ने ये नहीं कहा है कि मेरा फ़िक़ा जो है ये इस्लाम है। उन्होंने कहा भाई ठीक है, मैं अपना फतवा दे रहा हूँ और जो मैं अपने इज्तिहाद के लिहाज से समझ सका हूँ तो मैंने आपके सामने पेश किया। लेकिन उनमें से सब ने ये कहा इज़ा साल हदीस फहुवा मज़हबी, अगर कभी मेरे बात के मुकाबले में हदीस आ जाए तो हदीस को पकड़ लो, वही मेरा मजहब होता। अगर मेरे पास भी वो हदीस आई होती, हालांकि उनके पास तो हदीसें थी सब, लेकिन उन्होंने कहा अगर आपके पास वो हदीस आ जाए जो मेरे पास नहीं आई और आपको मेरी बात उसके खिलाफ नजर आई तो उसको जो है फेंक दो। यहाँ तक कि हमारे अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया फत्रदूहु अला हाज़िल हाइत, तो अगर कोई हदीस मेरी बात के खिलाफ जाए, मेरे फतवा के खिलाफ जाए, तो मेरी बात को फेंक दो इस दीवार पे। ये उनका कहना था और यही बात हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने फरमाई और यही बात फरमाई इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह ने। उन्होंने कहा फाखज़ूहु मिन हैसु अखज़नाहु, और वहीं से आप हासिल करो हिदायत जहाँ से हमने हासिल की, जहाँ से हमने फ़िक़ा का मसला हासिल किया आप भी वहीं से हासिल करो, यानी वापस जाओ आप कुरान हदीस की तरफ। और फिर जो कुरान की बात है जो बिल्कुल क्लियर कट है, फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फरदूहु इलल्लाहि व रसूल, अगर कहीं पर तुम्हारा इख्तिलाफ हो जाए अपने एमा के साथ, कुरान हदीस के साथ तो इख्तिलाफ किसी का हो नहीं सकता है, क्योंकि पहले ये कहा गया या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, ईमान लाने वालों अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और अपने उलिल अम्र की भी इताअत करो, जो आपके अरबाब हल उक़द है, उसमें उलमा भी हो सकते हैं, उसमें फ़ुक़हा भी हो सकते हैं, उसमें हुक्मरान भी हो सकते हैं। तो अगर कहीं पर आपके साथ उनके साथ इख्तिलाफ हो जाए तो वापस जाओ कुरान और सुन्नत की तरफ, हदीस की तरफ। लेकिन हम क्या करते हैं, हम कुरान हदीस की जगह पर अपने फ़िक़ा की तरफ वापस जाते हैं, एमा की तरफ वापस जाते हैं, और ये बड़ा अफसोसनाक है। चाहे इसको हम माने या ना माने, अमलन तो ये बात है। और जो ये बात हो गई है कि जैसे बिल्कुल शौकानी ने कहा है, उन्होंने कहा है कि हमने अपने फ़िक़ा के मसाइल को मज़हब की तरह बनाया। जैसे फ़िक़ा जो है एक अलग मज़हब का आदमी है, एक ही मुसलमान जमात के लोग, एक ही कलिमा को मानने वाले,
एक ही कुरान को मानने वाले, एक ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाले, वो जो है एक ही मस्जिद में कभी कभी 2 जमातें अदा करते हैं। हालांकि आप देखिए जैसे हमीदुल्लाह साहब, डॉक्टर हमीदुल्लाह साहब ने बहुत ज़बरदस्त बात की, फरमाया कि अल्लाह को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर अदा इतनी पसंद थी, आपने जो भी अमल किया, जो भी कौल फरमाया, उस सब पे अल्लाह ने अमल करवाया। हनफियों ने कोई हदीस पकड़ ली, शाफियों ने कोई हदीस पकड़ ली, हम्बलियों ने कोई हदीस पकड़ ली, और बाकी लोगों ने पकड़ ली, उन सब पे अमल करवाया अल्लाह ने। तो ये तो हमारे लिए एक राहत और वसत का एक जरिया था, लेकिन बाज़ लोगों ने इसको इतना तहज़्ज़ुब का और तासुब का जरिया बनाया, और जैसे यही इस्लाम है, और उस वजह से तो प्रॉब्लम है। लेकिन उसमें सिर्फ उलमा को मुझे इल्ज़ाम ठहराना सही नहीं है, उसमें अवाम की भी गलती है। और फिर जो हमारे आबिद साहब ने जो बात कही कि हमारे दुश्मन भी उसके बारे में हमेशा काम करते रहे, लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है, मैं आपकी बात से जावेद साहब इत्तेफाक करता हूँ कि अगर वो इतने तेज है, इतने चालाक है कि आपके अंदर वो साजिशें करके तफरका डाल सकते हैं, आप मेहनत करके उस तफर को खत्म नहीं कर सकते जी। क्या वो इतने ताकतवर है कि वो तो कुछ भी कर सकते हैं, आप उसको रोक भी नहीं सकते जो वो करना चाहते हैं? ये तो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी सही नहीं है। तो ये तो हमेशा रहा है, रसूलुल्लाह के ज़माने में कितने फितने उन्हें खड़ा कर लिए, लेकिन मुसलमानों ने उसका जवाब दे दिया। उलमा किराम रसूलुल्लाह तशरीफ लाए, सहाबा किराम आए, और जब भी कोई ऐसा फितना फसाद पैदा हो गया उसको उन्हें रोका। अभी आबिद साहब ने बात कही कि भाई अगर कोई जुल्म कर रहा है, जाति कर रहा है किसी जमात के खिलाफ मुसलमानों की, तो मुसलमानों के मिल को उसके खिलाफ लड़ना चाहिए। मैं जब 1982 में मैं दिल्ली में था, ईरान कल्चर हाउस में एक प्रोग्राम हो रहा था, वो बिल्कुल हफ्ते वहदत के सिलसिले में जो अब भी हो रहा है, तो वहाँ पर आयतुल्लाह जन्नती साहब आए थे ईरान से, तो उन्होंने बड़ी अच्छी तकरीर की। वहाँ पर पूरे दुनिया से लोग आए थे, और पूरे मुल्क से भी लोग आए थे, कश्मीर से भी लोग आए थे। तो वहाँ जो है आयतुल्लाह जन्नती साहब ने बड़ी अच्छी तकरीर की इत्तेहाद के बारे में, मोहब्बत के बारे में, वहदत के बारे में। तो फिर एक आलिम खड़े हो गए, शहाबुद्दीन नदवी साहब, बहुत बड़े आलिम थे इस्लाम के, मरहूम रहमतुल्लाह अलैह। तो उन्होंने कहा कि भाई आप पहले हमारे शिया भाई जब तक इस चीज़ को तय नहीं कर लेंगे कि सहाबा के बारे में उनका मौक़िफ़ क्या है, तब तक इत्तेहाद पैदा नहीं होगा। तो मैं चूँकि छोटा था उस ज़माने में, मैं खड़ा हो गया। मैंने कहा मौलाना ये बात आपकी है, उसमें भी बहुत दम है आपकी बात में, लेकिन मैं एक नौजवान हूँ, मैं अर्ज़ आपसे करूँगा कि इस वक्त जो है ईरान पे इराक ने हमला कर लिया है और बड़ी ज्यादती की है, तो इस वक्त तो हमें साथ देना चाहिए। ईरान इस वक्त इस्लाम की तरफ बढ़ रहा है, जो भी उनका अपना वो फ़िक़्ह में उनका नज़रिया है वो ठीक है, उसको हम मना तो नहीं कर सकते हैं कि फ़िक़्ह तो बहुत सारे हैं, एक ही स्कूल ऑफ थॉट नहीं है। तो अब जाहिर सी बात यह है कि अब इस वक्त वो अपने हिसाब से इस्लाम को इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। ईरान में इनकलाब आया, तो हमें उनको सपोर्ट करना चाहिए था, लेकिन हम इस वक्त जो है शिया और सुन्नी की वजह से इस वक्त उनको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। तो बदकिस्मती ये है कि हम जो है, बस मैंने ये दूसरी बात कहती, मैंने एक मजमून लिखा था तेहरान टाइम्स में, तो मुझे सवालों में बहुत सारे पूछे, तो वो छप भी गया। तो मैंने उनको एक सवाल ये भी किया, मैंने कहा हमारे शिया उलमाए किराम और सुन्नी उलमाए किराम और ममालिक भी जो है वो अपने फ़िरका को, अपने मसलक को सपोर्ट कर रहे हैं, वो इस्लाम को सपोर्ट नहीं कर रहे। मैंने कहा अगर एक तरफ सऊदी अरबिया जुल्म कर रहा है यमन पे, वो मतलब बहुत उनके साथ जाती कर, आपको पता है कैसे हुआ, फिर कितना उसका नुकसान हुआ। दूसरी तरफ से जो है ईरान भी एक लिहाज से शाम में जो है वहाँ पर सुन्नी मुसलमानों के साथ जाती हुई, उसके वजूहात बहुत सारी और भी है, लेकिन उसमें ईरान का भी एक हिस्सा है। तो उस वक्त हमें यह समझने के बजाय कि वो शिया है, ये सुन्नी है, हमें हक की बात करनी चाहिए। वला यजरिमन्नकुम शनान कौमिन अल्ला तादिलु इदिलु अक़रब लित्तक़वा। किसी कौम की दुश्मनी तुम्हें तैयार न करे कि तुम बेइंसाफी करो, इंसाफ की बात करो, वो तक़वा के नज़दीक है। प्रॉब्लम यह है कि हम तरफदारी करते हैं, और हमारा जहन जो है इस वक्त मसलक की बन चुका है और फ़िक़्ह परस्त बन चुका है। अगर हम कुरान हदीस को अपना असल मौजू बनाते हिदायत का, तो ये छोटे छोटे इख्तिलाफ़ात दूर हो सकते थे। खुमैनी साहब ने बड़ी अच्छी बात कही एक जगह, उन्हें फरमाया है कि अगर तमाम पैगम्बरान किराम को एक जगह जमा किया जाए और उनसे कहा जाएगा इमामत कौन करेगा, तो वो कहेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करें, और फिर फरमाते उनके दरमियान इख्तिलाफ नहीं होगा। फिर वो ज़बरदस्त बात कहते हैं, वो कहते हैं जितना इताअत का जज्बा होगा, अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी का जज्बा होगा, उतना इत्तेहाद होगा। और इसी बात को हमारे बहुत बड़े आलिम जो अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ने फरमाया, तो लोगों ने उनसे पूछा कि भाई तफरका पैदा क्यों हुआ, जैसे हमारे दोस्त मौलवी साहब ने सवाल किया हमसे, तफरका पैदा क्यों हो रहा है, इख्तिलाफ पैदा क्यों हो रहा है, फिरके क्यों बन रहे। तो मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने फरमाया कि मेरे उस्ताद इमदादुल्लाह महाजिर मक्की साहब ने रहमतुल्लाह ने फरमाया कि इत्तेहाद इसलिए पैदा नहीं होता है कि लोगों में तवाज़ुन नहीं है, लोगों के दिलों में
तवाज़ु नहीं है, इंकिसारी नहीं है, इसलिए जी। इख्तिलाफ पैदा हो रहा है। अगर लोगों के दरमियान दिलों में तवाज़ु पैदा हो जाए, परहेजगारी पैदा हो जाए, खुदा की इताअत और फरमाबरदारी का जज्बा पैदा हो जाए, तो उसी तरह इत्तेहाद भी पैदा हो जाएगा। तो बदकिस्मती ये है कि जब हमने अपनी ख्वाहिशात को, अपने मसालिक को, अपनी सोच को, अपने ममालिक को जो है माबूद बना दिया हो, तो जाहिर सी बात है फिर तो हम कुरान हदीस की तालीमात को नज़रअंदाज करते हुए अपने फिरके की हिमायत करेंगे। जैसे हदीस में रसूल ने फरमाया, एक खत्म कर रहा हूँ मैं, उनसुर अखाका ज़ालिमन अव मज़लूम, रसूल ने फरमाया अपने भाई की मदद करो, चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल सल्लल्लाहु मजलूम की मदद तो समझ में आती है, जालिम की मदद कैसे कर सकते हैं? तो रसूल ने फरमाया कि जालिम की मदद करना यह है कि उसका हाथ जुल्म से रोको। तो मुसलमानों को इस वक्त ये इस चीज़ से बालातर हो के, क्या शिया है, वो सुन्नी है, वो हनफी हैं, शाफी हैं, अहले हदीस है, जहाँ पर भी ज़्यादती हो रही है, जुल्म हो रहा है, गलत हो रहा है, तो उनको बात कहनी चाहिए डंके की चोट पे। और उसके लिए आलमी सतह पर भी हमें उसके लिए कोशिश करनी चाहिए, दानिश्वर और उलमा को मिल के इन चीज़ों का तदारुक करना चाहिए, चाहे बैरूनी साजिशें हों, चाहे अंदरूनी खामियाँ हों, उनको दूर करने की ज़रूरत। ये कोई उज़्र नहीं है कि हम दुश्मन हमारे ऊपर साजिशें कर रहे थे, हम कुछ नहीं कर रहे थे। फिर हमको अल्लाह ने मुकल्लफ किस चीज़ का बनाया है? हमारे उलमा को, हमारे दानिश्वरों को मुकल्लफ किस चीज़ का बनाया है? तो इसलिए हमें एक मुतदिल अप्रोच अपनाना चाहिए, ताकि मिलत में दोबारा जो इत्तेहाद का दरवाज़ा जो है बिल्कुल खुल जाए, इत्तेहाद का दरवाज़ा, और तफरक़ात का दरवाज़ा जो है वो बंद हो जाए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका। जनाब मुश्ताकुल इस्लाम साहब, आपने हमीद नसीम रफ़ी आबादी साहब को सुना, जिनका ये कहना है कि हमने एतदाल पसंदी से भी काम लेना है, ये देखना है कि हमारे खिलाफ चाहे बैरूनी साजिशें हैं या अंदरूनी साजिशें हो रही हैं, उनका भी मुकाबला करना है, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों का भी एहसास करना है। जो हमारी जिम्मेदारियां हैं, वेयर देयर आर ड्यूटीज देयर आर राइट्स एज वेल। तो यहाँ पे एक ऐसा सवाल उभरता है कि इस पूरे गुफ्तगू में मेरे जहन में ये एक सवाल ये आता है कि क्या आप ये समझते हैं कि मुसलमानों के अंदर जो इस वक्त शिद्दत पसंदी के असबाब पाए जाते हैं, ये असबाब जो हैं, शिद्दत पसंदी के असबाब जो हैं, ये हमारे अमन और ट्रैंक्विलिटी का जो हमारा फलसफा है, हमारा पैगाम जो है, इस्लाम का पैगाम जो है, ये शिद्दत पसंदी उसके दरमियान हाइल है? आपका क्या कहना है बहैसियत एक रिसर्चर के? और फिर यही सवाल मैं दूसरे पैनलिस्ट से भी पूछूंगा। जहां तक शिद्दत पसंदी का मामला है, आप देख लीजिए यूएस ने यूएसएसआर के खिलाफ अफगानिस्तान को यूज किया, और उसी दौरान आप देख लीजिए 1970s में ही जो अक्सर जो पाकिस्तान और इससे मुल्हिका इलाका है, वहाँ के मदारिस का जो करिकुलम बनाया वो यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का से बनाया गया। तो वहाँ पर पूरी इस थ्योरी को एक्सप्लेन किया गया, जिसके जरिए जहाद को उबारा गया। वो असल में मामला ये था कि यूएसए को हराना था यूएसएसआर को, तो उसके लिए मुसलमानों को यूज किया गया, क्योंकि अफगान कौम पहले भी एक जंगजू कौम थी, लड़ती आ रही थी जितनी भी ऑक्यूपेशनल फोर्सेस थे, लेकिन उससे पहले वो एक नेशनलिस्टिक या नेशनल रिलीजियस टर्म में यूज किया गया। लेकिन उस दौरान इस शिद्दत पसंदी को एक रिलीजियस डॉक्ट्राइन के तरीके से यूज किया गया, और वही हम उसी के असरात पूरी दुनिया में देखते हैं, क्योंकि वो फिर वहाँ पर रुका नहीं। और उस टाइम भी मेजॉरिटी उलमा ने, लगभग सब जगह ने, उन्होंने कहा कि ये जो अफगानिस्तान में हो रहा है जहाद है। तो उसके बाद ही हम नतीजा देखते हैं कि 90s में आते आते फिर वो जो 7 पार्टियां थी, उन्होंने आपस में एक दूसरे के खिलाफ जहाद किया, और वहाँ से सेक्टेरियनिज्म बाहर आ गया, और 96 तक 6 साल तक लगभग मुसलमान दस्तों गिरेबान थे एक दूसरे के खिलाफ, और हजारों लोग उस लड़ाई में मारे गए। लेकिन जहाँ तक इख्तलाफात का मामला है, शिद्दत पसंदी का मामला है, इससे पहले जितने भी ये इख्तलाफ थे, मैं एक एग्जांपल दूंगा सहाबा के दौर की, कि हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पे गए तो उन्होंने अल्लाह ताला को इसी तरीके से देखा जिस तरीके से हम चांद को देखते हैं। और दूसरी तरह हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि जिस शख्स ने ये कहा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात अल्लाह को देखा, तो उसने झूठ कहा। तो ये दोनों सहाबा थे, लेकिन एक दूसरे ने कभी तकफीर नहीं की एक दूसरे की, ना एक दूसरे पे इल्जाम लगाया, ना फतवेबाजी की। तो ये टॉलरेंस का मामला था। अब चूंकि इख्तलाफात रहे, एक दूसरे की तकफीर भी होती रही मुसलमानों में,
लेकिन हमारे जो डॉक्टर नज़ीर साहब मेरे उस्ताद भी हैं, हमारे मुझसे बड़े भी हैं, तो इन्होंने जो रोज़ी पिक्चर प्रेज़ेंट की, तो मेरी दुआ है कि ऐसा हो, लेकिन ऐसा हकीकत में है नहीं। किताबों में एक दूसरे की तकफीर है, इससे पहले वो सिर्फ किताबों और मिंबरों तक रहती थी, लेकिन सोशल मीडिया के आने के बाद और ये जो टेक्नोलॉजी बढ़ी है, तो इससे ये तकफीर जो है हमारे घर घर पहुंच गई। अभी भी बहुत सारे मुल्ला जो कश्मीर में हैं, देवबंद के एक खास एक कटमुल्ला है, वो सब लोगों को जो है वो तकफीर करते हैं। और हकीकत भी यही है कि देवबंदी बरेलवियों को काफिर समझते हैं, बरेलवी देवबंदी और अहले हदीसों को, और ये तीनों तबके जो है वो शिया को काफिर समझते हैं। तो इससे हमको नजरें नहीं चुरानी चाहिए। और अभी जो ये देवबंद के ये मौलवी साहब है, इनके खिलाफ देवबंद के जो बड़े बड़े यहाँ के उलमा है, वो कोई ये नहीं कह रहे हैं, उनकी मजम्मत नहीं कर रहे हैं कि वो यहाँ का माहौल जो खराब कर रहे हैं, मुसलमानों की तकफीर कर रहे हैं, हर सिर्फ अपने तबके को सही कह रहे हैं, बाकी सबको वो कह रहे हैं कि ये गैर मुकल्लिदीन जो है, ये मुशरिक है, ये काफिर है। तो इसका मतलब ये है कि उनकी तायीद हासिल है। तो मैं उलमा ये जो हर किसी फिरके से ताल्लुक रखते हैं, उनसे कोई खास उम्मीद बांधे हुए नहीं हूँ, और इतनी रोजी पिक्चर प्रेजेंट करना कि एज सच ऐसा कुछ है नहीं, तो ये भी सही नहीं है। तो इसी शिद्दत पसंदी की वजह से ही जो है कि वायलेंस जस्टिफाई हो जाती है। आप देखिए पाकिस्तान के हालात क्या है, बांग्लादेश के हालात क्या है, तो आप मस्जिदों में धमाके हो रहे हैं, एक दूसरे के फिरकों को आप मार रहे हैं काफिर समझकर। तो ये इसी शिद्दत पसंदी का नतीजा है, जिसमें कि यूएस कैपिटलिस्टिक इंपेरियलिस्टिक अजाइम भी साथ साथ है, लेकिन उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से इन सेक्टेरियन मुल्लाहों को यूज किया, इन उलमा को यूज किया। अभी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बैन हुई है पाकिस्तान में, तो उसका भी यही मामला था कि हर जगह वो जो है लोगों को काफिर डिक्लेयर करके उन पे फतवा लगाकर कोई भी शख्स फिर आके उनको मार देता था। तो अब यही नतीजा है, अभी मीन्स नहीं है। मेरा मानना ये है कि मुश्ताक साहब यहाँ पे जरा मैं थोड़ा सा आपको रोक दूं। अब इतना ही नहीं है कि हम एक दूसरे पे काफिर होने के फतवे लगा रहे हैं, हमारे जो दूसरे भाई बहन भी हैं जो मुसलमान नहीं है, जो गैर मुस्लिम है, उनके खिलाफ भी आप देख लीजिए कि हमें शिद्दत पसंदी का जो लेबल लगाया जा रहा है, उस हवाले से भी आप क्या कहेंगे? क्या वो शिद्दत पसंदी, जैसे आपने कहा कि शिद्दत पसंदी बकौल आपके इम्पोर्टेड है, ये इम्पोर्टेड है, ये हमारे घर की पैदावार नहीं है, लेकिन अगर ये इम्पोर्टेड भी है तो हम इसको तो ठीक कर सकते हैं, हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं। इस पे मैं आपसे जरा दोबारा आ जाऊंगा, लेकिन इस यहाँ पे मैं डॉक्टर नजीर साहब को लेना चाहूंगा। डॉक्टर नजीर साहब, आप अपना माइक म्यूट कर लीजिए, अनम्यूट कर लीजिए साहब। कैन यू हियर मी? यस, डॉक्टर नजीर साहब आप मुझे सुन रहे हैं? जी जी सुन रहा हूँ। डॉक्टर नजीर साहब, आप यहाँ पे एक बड़ा अहम सवाल जो है ये उभरा है, वो शिद्दत पसंदी के हवाले से। जैसे डॉक्टर मुश्ताक साहब ने कहा कि शिद्दत पसंदी बकौल उनके इम्पोर्टेड है, ये हमारे घर की पैदावार नहीं है, लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि शिद्दत पसंदी की वजह से ही, या ये एक एस्पेक्ट हो सकता है जिससे हमारा वो जो आफाकी पैगाम है अमन का, भाईचारे का, उसमें एक रुकावट पैदा करता है? आपका क्या कहना है इस सिलसिले में? सबसे पहले मैं ये बात करूंगा कि अगर आप किसी शहर में दाखिल होते हैं और आपका एक जहनी मेकअप बना हुआ है, आप कोई चीज़ देखना चाहते हैं, तो आप उन सेहत अफजा मकामात को देखते हैं और उनकी रिपोर्टिंग करते हैं, बताते हैं कि यहाँ ये चीज़ है। देखिए, कश्मीर को ज़मीन पर जन्नत बेनज़ीर कहा गया है। किस वजह से कहा गया है? आप आए कश्मीर में और गार्बेज डंप्स देखिए, गंदगियों के ढेर देखिए, लेकिन क्या आप जन्नत कहना छोड़ देंगे? आप फिर भी गुलमर्ग को, सोनमर्ग को, पहलगाम को, झीले डल को देखकर और इसकी पूरी आब हवा को देखकर जन्नत ही कह रहे हैं, अगरचे यहाँ बहुत गंदगी भी है। आप देखिए, आप ये कहेंगे कि मुसलमानों में कंजूसी और बुख्ल और एक दूसरे का पेट काट कर अपनी रोजी रोटी बनाना, ये चीजें मुसलमानों में है। तो क्या आप ये नहीं देखते हैं कि मुसलमानों में सदका है, खैरात है, इतने चैरिटी इदारे चलते हैं, इतने दीनी मदारिस
मुसलमानों के जेबों से चलते हैं, हुकूमतें नहीं चलाती हैं। तो मसला ये है कि आप देखना क्या चाहते हैं। जनाब डॉक्टर नजीर साहब, यहाँ पे मैं आपको जरा रोक लूं। अगर आप चैरिटी के हवाले से इसको देखते हैं, इंस्टीट्यूशंस के हवाले से आप इसको देखते हैं, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि क्रिश्चियंस के कितने इंस्टीट्यूशन चल रहे हैं। क्रिश्चियंस जितना चैरिटी का काम करते हैं, मैं अभी जी जी जी, कंपेयर नहीं कर रहा हूँ, जी जी, नहीं कर रहा हूँ। अच्छा, मैं किसी से मैं आउटराइटली बातों को रिजेक्ट भी नहीं कर रहा हूँ। मैं अगर आपने अच्छा, मेरी पहली बात सुनी, मैंने ये कहा कि ये कहना कि सिर्फ इख्तलाफ है ये भी सही नहीं है, ये जी कहना कि इख्तलाफ है ही नहीं ये भी सही नहीं है, मैंने जी यही कहा। लेकिन मैं जी ये जी, कहता हूँ कि बैलेंसिंग अप्रोच जो है वो क्या है, हम्म, एतदाल का अप्रोच जो है वो क्या है, वो मैं अर्ज करूंगा चंद बातों में। वो मैं बहुत कम कहने की आदत रखता हूँ, जी जी, लेकिन आप बड़े गौर से मैं गुजारिश करूंगा कि मेरी बात को गौर से सुना जाए। सबसे जी, पहली बात यह है कि मुसलमानों को शिद्दत पसंद कहना, इतना कहना कि मुसलमान का नाम ही शिद्दत पसंद पड़ गया, या जहां शिद्दत पसंद हो वो मुसलमान ही होता है, क्या ये पिक्चर सही जी, है? बिल्कुल सही नहीं है। तो इसका मतलब ये है हम्म, कि हमारे यहाँ शिद्दत पसंद नहीं है, बिल्कुल वो भी सही नहीं है। सबसे पहली हम्म, बात यह है कि शिद्दत पसंदी पैदा कहाँ होती है? जहां आपके साथ जुल्म होता है, अदल नहीं होता है, इंसाफ नहीं होता है। दुनिया के अंदर जहां मुसलमानों को आपने शिद्दत साबित करने की कोशिश की, वहां उसका रीजन आपने देखा, वहां इसके पीछे ये देखा कि कहीं मुसलमान के हुकूक तलफ तो नहीं किए जा रहे हैं, और डेस्परेशन में वो चीज कर रहे हैं जिसकी उसका मजहब भी बहुत सारी हद तक इजाजत नहीं देता है। हम पहले बात रहे हैं एक आइडियल सिस्टम की, वो है मजहब, उसके बाद एक प्रैक्टिस की, वो है जो मुसलमान जिसका शिकार है, लेकिन उसके पीछे क्या वजूहात हैं उसको हम देखते नहीं है और डब करते हैं। दूसरी बात ये है कि जैसे अभी बातें कही गई, मैं ये कहता हूं कि मैं उम्मत में एक खैर खाई और दर्द दिल के जज्बे से मैं सोच रहा हूं। मैं भी इख्तिलाफात की बातें हजारों कहूंगा, मैं भी झगड़े और तकफीर की हजारों मिसालें दूंगा, लेकिन मुझे सिर्फ इतना नजर नहीं आता है। मुझे उम्मत के अंदर भाईचारा और कुर्बान, अपने को दूसरे के लिए कुर्बान करना, और मेहमान नवाजी और मोहब्बत और उल्फत, शिया सुन्नी का एक साथ खाना खाना, और हनफी और शाफी और मालिकी और हम्बली का एक दूसरे के पीछे नमाजें पढ़ना। हरमैन में ये देख कर आया हूं, वहां मुझे कोई इख्तिलाफ नजर नहीं आया। तो अगर मैं यहाँ के इख्तिलाफ और झगड़े की बातें कर रहा हूं, वहां के भाईचारे और अमन और सुकून की बात भी क्यों नहीं बताता हूं? मैं ये कहता हूं कि उम्मत की एक पिक्चर को तो हम कह रहे हैं कि सिर्फ लड़ाइयां हैं, सिर्फ झगड़े हैं, सिर्फ तकफीर है। सबसे पहली बात, मैं ये सवाल पूछने वाले जो मौलवी शबीब साहब शायद हैं, उन्होंने जो सवाल पूछा उस सवाल में एक चीज के साथ मुझे इत्तेफाक नहीं है। फिक्र की बुनियाद पर तकफीरबाजी नहीं होती है। देखिए फिक्र है क्या? हमारे जो उसूल हैं वो कुरान है, हमारे उसूल सुन्नत है। फिक्र गैर मनसूस, जो कुरान में नहीं है कैटेगोरिक, जो सुन्नत में नहीं है कैटेगोरिक, उसमें जब जूरिस्ट इज्तिहाद करता है उसको हम फिक्र बोलते हैं, उसको शरिया नहीं बोलते। फिक्र इज ए पार्ट ऑफ शरिया, शरिया एक वाइडर टर्म होती है। तो फिक्र में इख्तिलाफ होगा अफजल और मफजूल का, जी, ज्यादा सवाब वाली चीज का और कम सवाब वाली चीज का, क्या चीज ज्यादा बेहतर है क्या चीज बेहतर नहीं है, ये इख्तिलाफ होगा फिक्र में। और शरीयत में इख्तिलाफ होगा हलाल का हराम का। मुझे मालूम है फिक्र में भी किसी चीज को हलाल हराम का इख्तिलाफ समझा गया है, लेकिन फिक्र से फिरका नहीं बनता। अकीदे के इख्तिलाफ से और अहकाम के इख्तिलाफ से फिक्र में के बाहर फिरका बनता है, फिqही इख्तिलाफ से फिरका नहीं बनता है, और फिqही इख्तिलाफ से तकफीर नहीं होती है। फिर दूसरी बात है कि जितना हमारे अवाम में लड़ाइयां हैं, उलमा में ऊपर इतनी लड़ाइयां नहीं होती हैं। तीसरी बात जी, यह है कि उलमा की गिरफ्त कितनी है अवाम पर। मैं सबके साथ इत्तेफाक करते हुए ये नहीं कहता हूं कि भाई सब कुछ ठीक हो रहा है, कहीं कोई झगड़ा नहीं, मैं कोई रोजी पिक्चर पेश नहीं कर रहा हूं। सिर्फ मैं ये कहता हूं कि एक म्यूनिसिपैलिटी का आदमी जब किसी शहर में दाखिल होगा, वो सिर्फ नालियां देखेगा और वो सिर्फ गंदगियां देखेगा, और एक वो आदमी जो सेहत अफजा मकामात की सैर करने चला जाएगा,
वो सिर्फ गुलदस्ते देखेगा, फूल देखेगा, लोगों की हंसी खेल देखेगा, और एक वाइडर पर्सपेक्टिव में जब हम देखते हैं तो ये सारी चीजें नजर में आती हैं। मेरे कहने का ये मतलब है कि हमारे यहाँ पॉलिटिशियंस में इख्तलाफ है, हमारे यहाँ सियासी नवियतों का इख्तलाफ है, जिसकी तरफ प्रोफेसर मराजी साहब ने इशारा किया। इस एक इख्तलाफ को उम्मत का इस तरह का इख्तलाफ बनाना कि मोहब्बतें और उल्फतें और एक दूसरे के काम आना और सदका खैरात का करना, ये है ही नहीं। मुझे से मायूसी छा जाती है। और दूसरी चीज से मैं एक वो चीज ये भी नहीं है कि एक ख्याली दुनिया में आदमी रहे और वो जलता रहे, उसके नीचे से आग हो, पानी हो, इस तरीके में डूबा ही नहीं और आखिर में वो डूब जाएगा, ऐसा भी नहीं है। मेरे कहने का ये मतलब है कि इख्तिलाफात हैं, उनकी नोयत को समझ लो। और अगर उम्मत के अंदर शिद्दत पसंदी पैदा हो रही है, उसमें कोई शिद्दत पसंदी के पीछे वजूहात क्या हैं, और फिर उन वजूहात की बुनियाद पे जिन लोगों के अपने एजेंडाज होते हैं वो उसको ले जा करके अपने एजेंडा को पूरा करते हैं, और मजहब के नाम पर बाज औकात जवानों के जज्बे को गलत इस्तेमाल भी करते हैं। तो कहीं बात शुरू हो जाती है एक जेन्युइन जज्बे से, और वो एंड अप हो जाती है एक ऐसी चीज पर जो चीज इस्लाम के खिलाफ होती है। तो आखिर मेरी असल में आखिर की बात ये है कि जिसको आपने कहा कि उम्मत में जो शिद्दत पसंदी है, जिससे गैरों सिर्फ अपनों के साथ हम तकफीरबाजी और वो रवैया जो रवैया इस्लाम को कबूल नहीं है वो ही नहीं करते, बल्कि हम गैर मुस्लिमों के साथ भी ऐसा रवैया करते हैं। मैं कहता हूं कि बात तो शुरू कभी हो जाती है जिसके पीछे कोई जज्बा सही होता है, लेकिन उसके साथ उसको कोई और ही ताकत इस हद तक ले जाती है, जिसको मैं आबिद साहब से इत्तेफाक करते हुए कहूंगा कि वहां फिर हमारी सोच अगर ये भी हो कि हम ना करें, लेकिन वो हमारे हाथ में नहीं होता है, हमारी कुव्वत में नहीं होता है। पूरी दुनिया के अंदर, उम्मत के अंदर भी हम देखिए, जहां वो ताकतें जिनको आप मुनज़्ज़म समझते हैं, मज़ाहिब की सतह पर भी उनके साथ उनकी हुकूमतें भी होती हैं। मुसलमानों की बहुत सारी एनर्जी अपनी हुकूमतों के साथ ही इख्तलाफ में गुजरती है, और मुसलमान उम्मत एक सतह पर बैठी हुई है जहां सिर्फ हमारे यहाँ रिश्ता रूहानी और ईमानी है, और जहां सियासी कुव्वतें हैं वो उम्मत बन के हैं ही नहीं। तो हम उन चीजों को, उन साजिशों को रोक भी नहीं पाते हैं, क्योंकि हमारी सिर्फ सोच होती है, जज्बात होते हैं, दुआएं होती हैं, कुव्वतें हमारे पास नहीं होती हैं। तो मैं एतदाल की राह अपनाए हुए हूँ, लेकिन ये नहीं कहता हूँ कि उम्मत सारी की सारी इसी दलदल में है। जी डॉक्टर साहब, आपका नुक्ता नजर आ गया है। बिल्कुल वो कहते हैं इट मेक्स ऑलवेज टू मेक ए रो। जहाँ पे कोई अच्छी चीज होती है वहां पे कोई गलत चीज भी होती है। मुझे इस बात का एहसास है कि आप लोगों का इफ्तियार का वक्त हो रहा है, लेकिन जी लेकिन सवालात हमारे पास आ रहे हैं कुछ। अगर हम इसी सवाल को लेकर अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे तो मेरे ख्याल में काम नहीं बनेगा। जनाब हमीद नसीम साहब, मेरे पास एक सवाल आया है। ये कह रहे हैं कि द मैसेज एज वी क्लेम इज पीस बिटवीन पीपल, नेशंस, countries and the world. How can be this message acceptable to non-Muslims when they feel that it has not worked in Muslims themselves? ये अमन भाई आप तो समझ गए, मुझे इसका तर्जुमा करने की जरूरत नहीं है, तो आप इस तरह रोशनी डालिए। अच्छा, मैं अंग्रेजी में रोशनी डालूं या उर्दू में? ये सवाल मेरे ख्याल में अगर आप इंग्लिश में ही बोलेंगे, क्योंकि ये सवाल जो हमसे किया गया है ये हमारे एक गैर मुस्लिम जो है, नॉन मुस्लिम जो है, जी मोस्ट वेलकम माय डियर ब्रदर। मैं आपको नाम बता देता, लेकिन but he has told me not to share the name. He is our brother, human brother, and mashallah we are from same father and mother. That's Adam and you, no problem, we are brothers. Right, sir. So
basically my take on this question is that basically there is ideal situation and there is practical situation. As Nazir Sahab has rightly said that there are various good positive aspects also in the Muslim community and Muslim Ummah, and there are some negative, not only in Muslim Ummah but everywhere in the world. If you see that this violence and this all type of bloodshed is not going on in Muslim world only, but there are other countries also, other faiths, other denominations as well. To single out only Muslims for this is not just in that sense. But I can tell you that despite the fact that, as Nazir Sahab has rightly said, Muslims are the most victimized community of the world, be it Afghanistan, be it Iraq, be it any other country of the Muslims, which has been devastated and ravaged by their forces there be, but still Muslims have not attacked any religion, and they have never attacked any prophet, and they have never said anything wrong about any deity of any religious community. But you see, despite a lot of problems have been created for Muslims, and their prophet is being attacked, their God is being attacked, their book is being attacked, and people are going to any extent in order to vilify Islam and to just target Muslims and their prophet and their religious scripture. So my point is that this is not true that all the Muslims are just showing that behavior which is unbecoming of Islamic culture or Islamic faith. There are good Muslims also in the world who are doing a lot of good work, like Abdustar Edi, and then there are many people who have a lot of they have charitable trusts this time in the world, and they are doing that work. And many people from the West are kind of getting reverted to Islam, not looking towards some of the Muslims who are working negatively, but they see the teachings of Islam, which are peaceful in nature, which are just leading us to a very, very tranquil life, and which give us the peace of soul as well as of heart. And that those teachings have once made this world an abode of peace, and they look towards that, and then they revert to Islam. So in this way, we have to see this whole scenario from the angle that this violence is not only with Muslims this time in the world, but there are other communities also, and there are some external reasons for that, some internal reasons as well. And it is not because of religion at all. It is not because of Islam. And had it been because of Islam, that so many non-Muslims from the West and East and every place, they would have not reverted to Islam even after 9/11. Because a lot of propaganda was made against Islam, against the Prophet of Islam. But when people realized that Islam is not like that, and then they said, this is just propaganda and this is not true. So, but you're right in a sense that it is the duty of the Muslims that they have to create a good image about Islam, and they have to educate their own Muslims. प्रोफेसर साहब एक मैसेज उन्होंने लिखी है, ये कह रहे हैं कि that I am not arguing that what has been done to the Muslims in the world, that is not my question. My question is that how you will be making non-Muslims to accept the message of peace when Muslims themselves, they are at daggers drawn. How the non-Muslims will accept it. I understand. Basically, my dear brother, I will just tell you that if you just want to live and see Islam as Muslims are living, that's also one angle of seeing things. But if you are really sincere to understand the truth, as a student of comparative religions, I am teaching all the religions, Hinduism, Buddhism, Christianity, Judaism, I have been teaching for the last 30 years. And I can tell you that if you are really in search of truth, then you can make the comparative study of all these aspects, and you will find that this violence is not only with Muslims, there are other communities, they are also having this violence. But then you can see whether religion is responsible for that or there are other reasons for that. Then you'll be convinced that it is not because of Islam, but it is because of some other reasons. But this is a challenge for Muslims, that they have to convince non-Muslims, brothers like you, that Islam is the message of peace from all angles. And as we were discussing today about fasting, and fasting is creating that atmosphere where we have to help even non-Muslims. And we have been told by our scholars that you can give a portion of sadaqat
the non-Muslim, your neighbors and all. So in this way, Islam had that message, and it was because of that reason, and the different parts of the world, Islam was spread not because of by sword, but by this peaceful way of propagation, as has been mentioned by Arnold in his book Preaching of Islam. So Islam has been spread by peaceful means, and any person, if he finds history, leaving these some episodes one aside, he will be convinced that Islam is the religion of peace, and the very meaning of Islam is peace, and all the teachings of Islam, whether fasting, whether worship, whether Hajj, whether Zakat, these all are leading to create a peaceful state in the world. But it is the challenge for Muslims, as you have rightly said, that they have to also behave Islamically, and they have to leave their, I should say, this jurisprudential or regional or racial divisions aside, because Islam does not subscribe to any such type of non-Islamic I should say issues. So we need to study Islam on our own. Thank you very much. Thank you very much, Professor Naseem Rafi Abadi Sahab. Thanks very much. I hope that my friend has got the answer. Janab Dr. Abid Sahab, आखिरी सवाल मैं आपसे पूछूंगा, क्योंकि ये मुझसे कहा गया है कि ये सिर्फ आपसे पूछा जाए. तमाम पैनलिस्ट से आपसे पूछना था, लेकिन आपसे पूछ. क्या आप समझते हैं, सवाल आपके लिए ये है, क्या आप ये समझते हैं कि शिया सुन्नी इत्तेहाद शाम और यमन में मुमकिन हो सकता है? देखिए, ये अब वक्त नहीं है कि इस पे हम यमन के हवाले से जो वहाँ पे जो पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट उसका जो है, और शाम का पॉलिटिकल कॉन्टेक्स्ट, जैसे प्रोफेसर हमीद नसीम साहब ने शाम के हवाले से बात की है, आई मे एक्चुअली डिफर विद दैट, तो उस पे बहस नहीं हम करेंगे. असल में मसला ये है कि हमें ये बिल्कुल मुमकिन है, आइन मुमकिन है, अगर मुसलमान वाक़अन हम उसूल की तरह वो जो कहते हैं फरदु इल्लाह व रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर ऐसा स्पिरिट हो हम में वाक़अन, जो हमारी तालीमात हैं, जो बुनियादें हमारी है, जैसे अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी है, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपती की यही बातें हैं. अगर ये जो खैरकाही का और कुर्बानी और मोहब्बत और उल्फत का जज्बा और दर्द दिल हो वाकई, तो ये कोई नामुमकिन सी बात नहीं है कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब डॉक्टर आबिद साहब. जनाब मुश्ताक साहब, ये मैं माफी चाहता हूं कि एक सवाल जो है ये आपसे मैं पूछूंगा. सवाल ये है, क्या आपसी रंजिशों को दूर करने के लिए मुसलमानों और गैर मुस्लिमों के दरमियान मुकालमा और गुफ्त शनीद होनी चाहिए, और रमजान इसमें क्या रोल अदा कर सकता है? बिल्कुल मुख्तसरन सा जवाब दीजिए. जी बिल्कुल. आप इसके बाद आखिर पे इसी सवाल का जवाब मैं नसीम साहब आपसे ले लूंगा. जी 9/11 के बाद हम देखेंगे कि एक इंटरफेस वाला मामला चला कि इंटरफेथ डायलॉग हो. ये वेस्ट ने इनिशिएट किया, लेकिन मुसलमानों में चूंकि बहुत जगह सेक्टेरियनिज्म था, कहीं बहुत कम इस तरीके के मामला थे कि डायलॉग का मामला था. और मदरसों में भी आप देखेंगे कि कंपैरेटिव रिलीजन नहीं पढ़ाया जाता है. इनफैक्ट इंडियन साउथ एशिया मदारिस में जहाँ पर कि हिंदू मेजॉरिटी है, यहाँ पर भी आप नहीं जानते हैं कि मुख्तलिफ अदियान क्या कहते हैं, जबकि इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही मेजॉरिटी नॉन सेमेटिक रिलीजन, चाहे बुद्धिज्म, जैनिज्म, सिखिज्म, हिंदुइज्म ने जन्म लिया है. तो इस वजह से एक वो खला थी, एक दूरी थी एक दूसरे को समझने में. तो रमज़ान में हम समझ सकते हैं. और दूसरा मामला जो हमारी मसाजिद है, वहाँ पर हम गैर मुस्लिमों को बुला सकते थे, इस तरीके के मामला अंजाम दिए जा सकते थे. लेकिन चूंकि हमारे ये जो सेक्टेरियन मुल्ला है, वो तो एक दूसरे फिरके के लोगों को अपनी मस्जिदों में नहीं आने देते हैं, तो गैर मुस्लिमों की तो बात ही नहीं है. तो इस हवाले से रमज़ान एक अच्छा महीना है, और हमारी मसाजिद में इस तरीके के काम हो सकते हैं जहाँ पर मकालमा हो सकता है, जिसको इंटरफेथ डायलॉग कहा जाए. वो इस्लाम उसकी एक मैं ऐड करूंगा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान ये तमाम लोगों के लिए आया है, फॉर होल ह्यूमैनिटी.
لیکن مسلمانوں نے اس کو ریڈیوس کیا ہے ٹورڈس اے کلٹ, ایز اف کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے مبعوث ہوئے یا قرآن جو ہے وہ صرف مسلمانوں کے لیے مبعوث ہوا ہے. تو کہیں نہ کہیں مسلمان ہی obstacle بن گئے اسلام کی میسیج کے لیے کہ وہ باقی لوگ ایکسپٹ کریں. بہت بہت شکریہ. وقت کی کمی ہے. جناب حمید نسیم رفیع آبادی صاحب, آخر پہ یہ جیسے مشتاق صاحب نے کہا ہے کہ جو ہے ہمارا رب جو ہے وہ رب المسلمین نہیں ہے, رب العالمین ہے. پیغمبر آخر الزمان وہ جو ہیں وہ مسلمانوں کے پیغمبر ہی نہیں ہے, وہ رحمت العالمین ہے, رحمت المسلمین نہیں ہے. لیکن سوال وہی پھر آتا ہے جو میں نے مشتاق الاسلام صاحب سے پوچھا, کیا رمضان کا مہینہ آپسی بھائی چارے کو فروغ دینے کے لیے, غیر مسلموں کے ساتھ آپسی رنجشوں کو ختم کرنے کے لیے جو ہے گفت شنید اور مکالمہ کہاں تک اور کس حد تک ضروری ہے اور کیسے ہونا چاہیے, اس پہ ذرا مختصراً سے روشنی ڈالیے. دیکھیے یہ بہت ہی اچھا اہم سوال ہے اور میرے عزیزوں نے اس کا جواب دیا ماشاءاللہ, اچھی طرح سے سب نے جواب دیا. میں یہ عرض کروں گا کہ یہ تو مسلمان کی ذمہ داری ہے, فرض منصب بھی ہے کہ وہ دوسرے لوگوں تک جو ہے اپنی بات پہنچائے, ان کے ساتھ محبت کے ساتھ رہے. قولوا للناس حسنا, لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اور خیر الناس من ينفع الناس, سب سے بہترین مسلمان انسان وہ ہیں جو دوسروں کو فائدہ پہنچائے. اور رسول اللہ نے فرمایا کہ مومن وہ ہے جو دوسرے لوگوں کو امن دے, اور مسلمان وہ ہے جو دوسرے لوگوں کو سلامت رکھے. یہ حدیث میں آیا ہے. ہمارا تو یہ فرض بنتا ہے, ہمیں ڈائلاگ بھی کرنا ہے, ہمیں بات چیت بھی کرنی ہے, مدد بھی کرنی ہے. اور رسول اللہ نے فرمایا کہ خدا کی قسم وہ آدمی مومن نہیں, خدا کی قسم وہ آدمی مومن نہیں, خدا کی قسم وہ آدمی جس کا ہمسایہ بھوکا ہو اور وہ پیٹ بھر کر سوئے. اور یہ نہیں کہا گیا کہ وہ مسلمان, اس کا جو ہمسایہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے. اس لیے یہ کہنا ہے کہ یہ تو اس کے بغیر تو چارہ ہی نہیں ہے. ہمیں غیر مسلموں سے بات چیت کرنی ہے, ان کے ساتھ دوستی کرنی ہے, اور اچھی چیزوں میں ان کے ساتھ ہمیں تعاون کرنا, تعاون علی البر والتقویٰ. تو یہ تو ہمارا دینی فریض ہے, اور رمضان ہمیں یہ سکھاتا ہے. اور رمضان کے اندر جو مواسات کا جذبہ پیدا ہوتا ہے, ہمدردی کا, تو یہ ایک شروعات ہو سکتی ہے اس ڈائلاگ کے لیے جس کو ہم انٹر کنٹیننٹل یا انٹر ریلیجس اور انٹر فیئر ڈائلاگ کہہ سکتے ہیں. تو رمضان اس کے لیے ایک سازگار ماحول پیدا کرتا ہے. اور قرآن ہدی للناس ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, اور اللہ رب العالمین ہے. یہ کسی ایک قوم کا جو ہے رب نہیں ہے, ایک قوم کی کتاب نہیں. قرآن ایک قوم کا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف پیغمبر ایک قوم کا نہیں ہے, بلکہ تمام کائنات کے لیے ہے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ تو ضرورت بھی ہے, اور یہ ہماری دین اور ایمان کا تقاضا ہے کہ ہم غیر مسلموں. بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کا. میں اپنے تمام پینلسٹ حضرات کا, اپنے تمام گیسٹس کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے یہاں پر آ کر ایک سیر حاصل گفتگو کی. اسلام امن, بھائی چارے, اخوت کا مذہب ہے, اور جو شدت پسندی کا رجحان آج کل مسلمانوں کے درمیان دیکھا جا رہا ہے, اس پر بھی ہمارے پینلسٹس نے اچھی خاصی گفتگو کی ہے. میں آپ تمام حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور اس امید کے ساتھ کہ آئندہ کے پروگرام میں ایک اور دلچسپ موضوع لے کر حاضر ہو جاؤں گا آپ کی خدمت میں. تب تک آپ اپنا خیال رکھیے, اپنے آس پاس کا خیال رکھیے, اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. خدا حافظ. Thank you.